लाइक तकरीम वाजिब एहतराम हुजूर पीर तरीक़त रहबर शरीयत मक़सद रूहानियत हज़रतुल अल्लामा हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद जलालुद्दीन बापू दामद बरकातुहुल कुद्सिया हमारे करम फरमा इमाम साहब किबला व दीगर मुअज़्ज़ज़ बावकार बिरादरान इस्लाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहli बैतिहि व इब्निहिल गौसिल अअज़मिल जीलानी व मुईनिल मिल्लति वद्दीन व शैख़िल इस्लामी वल मुस्लिमीन अअलल हज़रतिल इमाम अहमद रज़ा व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ताअवनु अलल बिर्रि वत तक़वा वला ताअवनु अलल इस्मि वल उद्वान सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुख्तारुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए सबसे पहले मज़हब अहले सुन्नत वल जमाअत यानी कि मसलक आला हज़रत के कदीम दस्तूर के मुताबिक हम सब के आका व मौला हुजूर सरापा नूर सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम की बारगाह पुरनूर में जी लगाकर दुरूद पाक की नजरें पेश कर लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सैयदना मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बिन तुसल्ली अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। नबी और आले नबी पर एक बार और मोहब्बत के साथ जी लगाकर दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सैयदना मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बिन तुसल्ली अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। हुसूल बरकत के लिए पूरा मजमा एक बार और बावाज़ बुलंद दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जुदी वल करम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इमाम इश्क व मोहब्बत आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा खान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खिराज पेश करते हुए अर्ज़ करते हैं कि अर्श हक़ है मसनद रिफ़अत रसूलुल्लाह की, अर्श हक़ है मसनद रिफ़अत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। और फिर अर्ज़ करते हैं कि ला व रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला। यानी राणा बोल्डी में अगर किसी को जमीन का एक टुकड़ा भी मिला है ना तो वो भी रसूलुल्लाह का दिया हुआ। आप समझ रहे मेरी बात? आपका कोई मंत्री लिख के देगा तो वो खाली फॉर्मेलिटी है। आज भी कायनात में किसी को रोटी का एक टुकड़ा भी सूखा मिलता है तो वो भी मकीने गुंबदे खज़रा की बारगाह से मिलता है। और हमारा और आपका ये एतकाद होना चाहिए और हमारा ईमान और अकीदा ये होना चाहिए कि हमारी सांसें भी जो चल रही है ना, ये सांसें भी रसूलुल्लाह के सदक़े में चल रही है। हाँ, इमाम कहते हैं ला व रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला। यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत सैयदना ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम तक
तमाम पैगंबरों को जो नबूवत और रिसालत जिनको दी गई तो वो भी रसूलुल्लाह के सदके में दी गई। 1 लाख कम व बेश 24 या 25 हजार सहाबा इकराम जो इस फर्शे गीती पर रसूलुल्लाह के आखिरी वक्त में मौजूद थे, तो उन सबको भी सहाबियत का जो रुतबा मिला तो वो भी रसूलुल्लाह के सदके में मिला। उनके बाद जितने ताबईन हुए तो वो भी रसूलुल्लाह के सदके में हुए। उनके बाद तबे ताबईन भी हुए तो वो भी रसूलुल्लाह के सदके में हुए। उसके बाद अइम्मा मुज्तहिदीन आए तो वो भी रसूलुल्लाह के सदके में आए। हर जमाने में मुजद्दिदीन का एक गिरोह जो है वो दीन का काम करता रहा तो ये भी रसूलुल्लाह के सदके में हुए। और हम तो ये है, आज भी अगर कोई गौस, कुतुब, अब्दाल, खाजा, अवतार, वली, ये जितने भी बड़े हैं, इन बड़ों को भी अगर कुछ दिया जाता है तो वो मकीने गुम्बद खज़रा से दिया जाता है। ये हमारे और आपके जैसे लोगों के मैंने नाम नहीं लिए कि बेहतर बिका बोतलें बिका हुआ है ना तो हमारा तो 6 फुट तो ऊंचो हल है। वो नहीं, ये वो लोग हैं कि जिनके इशारों पर जमीनें चलने लगती है। आप समझ रहे मेरी बात? जिसके इशारे पर समंदर चलता है, जिसके इशारों पर हवाएं चलती है, जिनके इशारों पर ये चांद और सूरज चलते हैं, ये सारे बड़े लोग भी अगर किसी दर के मांगता है तो वो दर मुस्तफा है, हुजूर के दर के मांगता है वो। आज हम और आपको ये समझने की जरूरत है कि हमारे पास जो कुछ भी है वो किसका दिया हुआ है? जोर से बोले भाई। मैं भी आपकी बिरादरी का आदमी हूँ, गाँव की आदमी हूँ, संदीप। हाँ, इसलिए अभी आपको जो कुछ भी कहना होगा ना तो माना कि लोखंड से लोखंड टकराए ना तो कहीं खाएगी। ये हंसने वाली बात नहीं है, ये हकीकत है। आज हमारे और आपके सामाजिक लेवल पर हमें और आपको कुछ ऐसे काम कर गुजरने की जरूरत है कि हमारे मरने के बाद हमारी नस्लें भी कम से कम याद तो रख सकें। सबसे बड़ी खूबी जो मैं आपको अभी आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, पहला अपना ये एतकाद बना लें, देता अल्लाह है लेकिन वो डायरेक्ट किसी को नहीं देता, डायरेक्ट किसी को नहीं देता। कोई भी दुनिया का बंदा उसको डायरेक्ट नहीं देता, वो पहले मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देता। और हुजूर सारे जहान में तकसीम फरमाते हैं, हुजूर सबको जो है बांटते हैं। अब आप यहाँ जहाँ भी गांव में यहाँ रहते हैं, ये राणा बोर्डी में, आपको जो जमीन का हिस्सा भी मिला होगा ना तो वो भी रसूलुल्लाह का दिया हुआ। इसको अपने दिल में बिठा लें तो आपको ये मस्जिद की अजमत समझ में आएगी। दूसरे नंबर पर, अगर रसूलुल्लाह की अता, अगर एक बाल बराबर भी अगर वो हट जाए ना तवज्जो, तो वक्त का करोड़पति भी रोड पर आ सकता है। हाँ, अब उसकी मिसाल में ज्यादा दूर लेने नहीं जाता आपके लिए। हमने और अपने अभी 8 महीने गुजारे ना, कैसे हालात थे, यानी बंबई वगैरह के हालात ये बयान किए गए हैं कि बड़े बड़े अरबों खरबोपति लोग जिनका तूती बोलता था वो भी किसी के सामने शर्म के मारे खड़े हो गए थे। यानी कुदरत जब कहर बरसाती है और रसूलुल्लाह की तवज्जो हट जाती है ना तो फिर ये अजाब की सूरत में ये बीमारियां आती है, ये साजिशें बनती है हमारे खिलाफ और हमें चारों तरफ से ऐसे जकड़ लिया जाता है। लोग अभी आप गामड़े में रहते हैं, मैं भी गामड़े का आदमी हूँ, आपको ये बता दूं, मैं सिटी का आदमी नहीं हूँ, मैं भी गामड़े का आदमी हूँ। गामड़ा ना मानो सुनो के वो मिजाज जो है ना कि पाके खबर है। हाँ, कि हालात ऐसे, सिचुएशन ऐसी है कि आज अगर किसी दूसरे के यहाँ कुछ होना तो सब कुर्सियां डाल के बैठते हैं और जहाँ अपने दीनी मामला तो होना तो वहाँ कोई हाजिर नहीं होता। ठीक है, वहाँ थोड़ा मुझे वहाँ तो गाम जब मैं मालूम है, अरे तू गांव का मेन आदमी है, अल्लाह के घर का तू मेन नहीं है ना। हमारे यहाँ ये सफे जो बिछाई जाती है ना, अभी ये छोटा सा बच्चा आगे बैठा है, ये समाज के 2 चाचा आगे बैठे माशाल्लाह, ये बच्चे को किसी ने हटाया आपने आके? नहीं हटाया ना, क्यों नहीं हटाया भाई? हालांकि आपने बड़ी उम्र के भी लोग हैं, मालदार भी लोग हैं, ये बच्चा आगे क्यों बैठा? ये बच्चे का आगे बिठाना इस बात की दलील है कि खुदा के घर में जब आ जाओ ना तो फिर कोई बड़ा नहीं, अल्लाह ही सबसे बड़ा है। ये हमें ऑथोरिटी बड़े होने की किसी को है ही नहीं, किबरियाई सिर्फ अल्लाह
جس نے جس دن یہ کہا کہ میں بڑا ہوں، اللہ اسی دن اسے اندھے منہ گرا دے گا۔ ہمیں اور آپ کو کہیں بڑا بننے کی ضرورت نہیں ہے، عاجزی کرتے سیکھ جاؤ۔ اور ہمارے یہاں تو پورے گجرات میں گھومتا ہوں اور جب اپنے حالات سنتا ہوں اپنی برادری کے، تو کبھی کبھی دکھ کے آنسو جو ہے دل سے نکلتے ہیں کہ یہ میری قوم کو کیا ہو گیا۔ آپ کے یہاں تو 65 گھر ہے نا خالی، میں جس گاؤں میں رہتا ہوں نا، میرے گاؤں میں 200 یا 300 کے قریب گھر ہیں خالی گاؤں میں۔ لیکن تھوڑی بہت زمین مل جاتی ہے نا تو آدمی یہ سمجھتا ہے کہ مجھ سے بڑا کوئی نہیں ہے۔ یاد رکھ لیں، میں اپنے گاؤں کی ایک بات عرض کر کے خالی بتا رہا ہوں کہ حقیقت میں آپ کبھی بھی اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھے، عاجزی بن کر اگر زندگی گزارو گے نا تو اللہ برکت اور دے گا۔ اور تھوڑا بہت بھی اگر کچھ آگے بڑھنے کی کوشش کی نا تو کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ پھر ہماری نسلوں کے ہاتھ میں کہیں کٹورے نہ آئے، اس لیے کہ بچے وہی بھگتتے ہیں جو باپ دادا نے کیا ہوتا۔ اس لیے یہ اعتقاد رکھیں ہمیشہ، حضور کی توجہ ہٹنے نہ دیں۔ حضور کی توجہ بال برابر میں بھی ہٹتی ہے نا تو دنیا اللہ دین بھی چھین لیتا۔ اب یہاں سے جوناگڑھ سے آگے بڑھیے، جوناگڑھ جائیے، سینکڑوں سندھی برادری کے تم کو لوگ ملیں گے جو وہابی ہو چکے ہیں۔ اب کیشور جائیے، کیشور کے سینکڑوں دیہاتی وہابی ہو چکے ہیں، ایمان اور اعتقاد کھو چکے ہیں۔ ان سیدوں کی قدر کرو، اپنے گاؤں کے جوانوں کے جو کام کر رہے ہیں ان کی قدر کرو، ان علماء کی قدر کرو، اس لیے کہ ان کے قدم جہاں پڑتے ہیں وہاں اللہ ایمان کی بھی کھیتی سیراب کر دیتا ہے اور اعمال کی کھیتیاں بھی سیراب کر دیتا ہے۔ ہم ان کو اپنا نوکر سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، یہ نوکر لوگ نہیں ہیں۔ سنگیو دل کھول کر سننا، اس لیے کہ ایک سید جہاں قدم رکھتا ہے نا، حضور نے 1450 سال پہلے ضمانت دی ہے، جس کے درمیان میرا سید رہتا ہوگا نا وہ سلامت رہے گا۔ ہاں، یہ زمین جو استھر ہے نا، یہ کس کی وجہ سے ہے؟ یہ زمین میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہم اور آپ دیکھ نہیں رہے ہیں، میڈیا کا بہت بڑا ورکر ہے ابھی۔ اب خالی نگاہیں دیکھیں تو صحیح کیا ہو رہا ہے۔ پوری دنیا میں بڑے بڑے ممالک تباہ ہو گئے، آگے لگا دی گئی اور نست و نابود کر دیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں سے سید نکل گئے۔ سیدوں نے جو ہے نکلنا شروع کیا۔ اتنے دور دور سے یہ شہزادے جو یہاں آئے نا، آج ہماری رہنمائی جو فرماتے ہیں نا، آپ یہ سمجھ رہے ہیں ان کے اللہ اس کے رسول کے نزدیک کوئی قدر نہیں۔ اللہ اکبر، ان کے ساتھ جو جڑ جاتا ہے نا اللہ اس سے اعلیٰ حضرت بنا دیتا ہے۔ یہ سید کی برکت میں آپ کو بتا رہا ہوں، سید سے جو جڑ جاتا ہے نا تو کربلا کی تاریخ گواہ ہے کہ 22,000 کے لشکر میں سے حور کیا امام حسین کے سامنے آ کر توبہ کر لی۔ اللہ نے اس حور کو دنیا میں تو حور نام کا بنایا ہی تھا، رسول اللہ کے نواسے نے فرمایا حور تو یہاں بھی آزاد ہے، میدان قیامت میں جہنم سے بھی آزاد ہے۔ اور شہادت کے رتبے پر 22,000 لوگ موجود تھے امام حسین کے سامنے، لیکن کسی کو جہنم سے آزادی کا پروانہ نہیں ملا، اس ایک بندے کو ملا۔ کیوں؟ سید سے جڑ گیا، سید سے دوستی کر لی۔ اور پیر کس کو کہتے ہیں آپ کو معلوم ہے؟ ایک تو ہوتا خالی سید ہونا، اور جس کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیتے نا وہ کتنی بڑی شان کا مالک کہ رسول اللہ سے بڑا کوئی پیر نہیں اور صدیق اکبر سے بڑا کوئی مرید نہیں۔ یہ ان کا مہینہ شروع ہو گیا، ابھی ان کا ذکر آپ سنیں گے اپنے امام صاحب وغیرہ سے، لیکن اس مرد قلندر نے رسول اللہ سے جڑ کر جو کام کیا نا وہ بچی جون ہے، رکشا تو جون ایٹلو بھیڑو کرے قبر میں کوئی لیجس ہے نہیں۔ ارے سکندر اعظم کا نام سنا آپ نے؟ یہ کائنات کا وہ سکندر اعظم ہے جس نے 37 سال کی عمر پائی، کملی تھی، لیکن جب وہ اس جوانی کے عین عالم میں جب مر رہا ہے نا تو مرنے سے پہلے کہتا ہے مر جاؤں گا تو جنازے سے دونوں ہاتھ باہر رکھ دینا، جنازے کے باہر رکھنا۔ کہا کیوں؟ کہا کائنات کے آنے والے ان نمائندوں کو پتا چل جائے جو صرف جمع کرنا جانتے ہیں، انہیں پتا چل جائے کہ آدھی یا پوری دنیا عثمان غنی بنتا ہے، مولا کائنات بنتا ہے، اگر ہے تو دینے میں پیچھے ہٹ مت کرنا کبھی بھی، اس لیے کہ جو اللہ کی راہ میں نہیں دیتا نا تو پھر اس کو کون لے لیتا معلوم ہے آپ کو؟ اگر کوئی مالک کے نصاب میں زکات نہیں دیتا آپ اس کا نریکشن کر لیں، تحقیق کر لیں، پوری دنیا میں سے کسی بھی مالک کے نصاب کو اٹھا کر دیکھیں، اگر وہ سال میں زکات ادا نہیں کرتا یا تو اس کے گھر میں بیماریاں پیدا ہوتی
डॉक्टर ले जाएगा, या तो कोई केस का बड़ा ऐसा होगा तो पुलिस ले जाएगा, तीसरे नंबर पे काले कोट वाला वकील ले जाएगा, चौथे नंबर पे जज फोड़ना पड़े तो वो ले लेगा, और ये चारों भी अगर ना लेना तो अभी दुनिया में भाईगिरी निकली, मालूम है? भाई लोग वो कहीं ना कहीं हड़प कर ही रहते हैं, या तो अगर कोई नहीं रहता ना तो फिर आखिर में वो दुश्मनी खानदान में पैदा होती है, भाई भाई लड़ कर मर जाते हैं, किसी के हाथ कुछ नहीं लगता। इसलिए जो अल्लाह ने दिया है उसमें तुम्हारा हिस्सा मेरा हिस्सा सिर्फ नहीं है, हमको जो अल्लाह देता है उसमें कई हिस्से हैं जो अल्लाह ने मुकर्रर करके रखे, उसमें अगर आपने नहीं दिया तो आप अपना इंतजाम जो कर रहे हैं कि बैंक कर देंगे, अभी 80 करोड़ लेके एक भाग गया था बीच में, बैंक एक साफ, LIC के ऊपर भी अभी हमला हुआ, यानी हमारे पैसे को हम बैंकों में ये सोचते हैं कि ये सलामत रहेगा, नहीं। रसूलुल्लाह ने फरमाया अगर कोई अपनी माल दौलत सरवत को सलामत रखना चाहता है वो अल्लाह की राह में देते सीख जाए, मेरा रब खुद इसकी हिफाजत फरमाएगा, यानी फरमाएगा उसका माल कभी चोरी नहीं हो सकता, कोई डाकू लूट नहीं सकता, उसके घर में आग नहीं लग सकती, पता ये चला हिफाजत ये दुनिया की बेटे नहीं कर सकती, अल्लाह की राह में देना सीख जाओ, अल्लाह खुद तुम्हारे माल की हिफाजत करेगा। वरना मैं एक एग्जांपल दूं, आप गामड़े के ना, मैं भी गामड़े का, मेरे वाली साहब के पास भी 35 बीघा આપણે દાણા ઉગાડીને વિયાવી ને પાણી પીવરાવવાનું છે તો પાણી પીવરાવી દી, હવે દાણા ઉગાડી દીધા આપણે અંદર નાખી દીધા, અમને તમે દિલ ખોલી સાચું કહેતો કે જમીનમાં તમે પાછા ને તોડવા જાઓ દાણાને, એમાંથી કાંઈક નીકળે, તમે નીકળો, આપણે કોઈ નીકળીએ નહીં। इसका मतलब ये है कि ये दाने को चीर कर उसमें से कॉम्पल निकालने वाली खुदा की जात है। मस्जिद में जब आपको देने की बात आई तो क्या आप इमाम साहब को दे रहे हैं, क्या आप किसी ट्रस्टी को दे रहे हैं, या किसी कमेटी वाले या हनीफ भाई को दे रहे हैं? जब देने की बात आए ना तो सीना कुशादा करके ज्यादा देना सीख जाओ, इसलिए कि तुम अल्लाह की राह में दे रहे हो, और अल्लाह की राह में अगर सवाल कहीं भी होता हो ना, ये तो मैं आपके गांव की बात कर रहा हूं, कहीं भी कोई नेक काम हो ना तो उसमें आगे बढ़े, और जब लफ्ज़े अल्लाह का इस्तेमाल होने लगे, अल्लाह के लिए ये काम कर रहा है दो, उसमें कभी पीछे हट मत करना। उसकी अहमियत उनसे पूछो जिन्होंने पहले इब्तिदाई जमाने में कलमा पढ़ा। सिद्दीक़ अकबर ने जैसे कलमा पढ़ा ना, अल्लाह अकबर, हुजूर की बारगाह में 40,000 अशर हजरत खदीजा ने कलमा पढ़ा, और हजरत खदीजा कौन है? कायनात की वो वाहिद औरत है कि जिसको मलिका तुज्जार कहा जाता था मक्के में, यानी पूरे मक्के के बिजनेस में जितना माल मंगवाते थे इसके बराबर अगर मार्केट में किसी का माल आता था तो वो सैयदा खदीजतुल कुबरा का आता था, इतनी बड़ी ताजिरा। रसूलुल्लाह से निकाह क्या हुआ? सारी जायदाद सरवत माल दौलत जो कुछ भी था ना, अर्ज किया या रसूलुल्लाह आज से ये माल की मालिक खदीजा नहीं होगी, कहा तो या रसूलुल्लाह आज से आप मालिक हैं, आज से आप मालिक हैं, आप ही खर्च करें। मुझे बताओ रसूलुल्लाह के नाम पर जो उन्होंने लुटाया तो उनको ऐसे ही छोड़ दिया या नहीं? आज भी हजरत खदीजा का मज़ार मक्का शरीफ में, हजरत खदीजा का मज़ार मक्का शरीफ में, और सिद्दीक़ अकबर ने खर्च कितना हद तक किया ये तो पहली बात मैंने बताई। उसके सिवा सहाबा बयान करते हैं, और सहाबा में भी जलीलुल कद्र सहाबा बयान करते हैं कि जब कोई भी नेकी करने का मामला आता रसूलुल्लाह के तमाम सहाबा में सबसे पहले अगर कोई होते ना तो वो सिद्दीक़ अकबर होते। हर मोड़ पर सिद्दीक़ अकबर। एक जंग हुई है, जंग तबूक गालिबन, तो वो जंग के मौके पर हुजूर ने चंदा मांगा। पता ये चला कि चंदा मांगना ये रसूलुल्लाह की सुन्नत है। आप समझ रहे मेरी बात? अब तो लोग ये चर्चा का विषय जैसे कि बाबा ने बताया, अंदाजा यही होता है। मैं भी चंदा करता हूँ, मेरे इदारे का चंदा करता हूँ, तो मुझे भी ऐसे साफ के पड़ते हैं, लेकिन चंदा करना कोई ऐप नहीं है। चंदा करना दीन के लिए ये रसूलुल्लाह की सुन्नत है, और ये जिगर वाले का काम है। हाँ, ये सबका काम नहीं है, लेकिन अल्लाह जिसे काम लेना चाहता है ना उसे ये तौफीक भी देता है। और चंदा बढ़ चढ़कर देना ये रसूलुल्लाह के सहाबा की सुन्नत है। बखीलपन मत करना, कंजूसी मत करना। लोग ये सोचते हैं कि बचा लेंगे तो बच जाएगा, नहीं, कभी नहीं होगा। दे दोगे ना तो बचा लिया, दे दिया ना अल्लाह के नाम पर तो बच गया। और वो सिद्दीक़ अकबर ने करके दिखाया। मैं आपको वाकया सुना रहा हूं। हुजूर ने एक ऐलान किया, कहा लाओ दीन को माल की जरूरत है, जंग तबूक का मौका है, और
जैसे ही सब सहाबा ने ऐलान सुना ना तो सब अपने अपने घर गए, सब गए। लेकिन जाते जाते फारूक आजम जो जल्लुल कद्र साहब रसूल सहाबा में दूसरे नंबर पर हैं, वो कहते हैं कि आज दिन अच्छा है क्योंकि इस वक्त मेरे पास माल ज्यादा है, अबू बकर के पास कम है, तो आज मैं कम से कम अपने घर का आधा माल लेकर जाऊंगा ताकि सिद्दीक अकबर से नेकी में आगे बढ़ जाऊं। आज हमारे यहाँ हम लोग सभी लोग किसमें आगे बढ़ते मालूम है? आपके यहाँ क्या माहौल नहीं मालूम, पूरे गुजरात की बात कर रहा हूँ। मतलब પછી એવા પણ થઈ જતા है कि मौलाना मेरा पांच ही खोदना के लिए नहीं आया हूँ मैं, ये खोदने के लिए नहीं आया हूँ, आपको समझाने आया हूँ। मैं एक दर्द रखता हूँ, एक इंसान हूँ, जानवर तो नहीं हूँ ना, लेकिन ये आपको समझाने के लिए मुझे अर्ज करना। हम लोग सबक किस में करते हैं? पंजे छोकरी की शादी हुई ने तो एतरो धुमाड़ो करी गई ने कि नस्लों સુધી કરજો જ નહીં પડે। हाँ ये हकीकत है, हंसे नहीं आप, ये हंसने के लिए नहीं, मैं कोई ये तारक मेहता का शो नहीं दिखा रहा हूँ। आपके दिल जो मरे हुए हैं उसको जिंदा करने के लिए आपको ये बातें अर्ज कर रहा हूँ। आज हमारे यहाँ अगर कोई मालदार हो जाए ना तो इतनी धामे धूमे शादियां करता है कि लोग ये कहते हैं कि ये पूरे गांव का मेन आदमी लगता है, मालदार आदमी। हालांकि पीठ पिछवाड़े देखो ना तो उसने कहीं सूद का पैसा लिया होता है, कहीं ब्याज लिया होता है, कहीं गहने औरतों के रखे होते हैं, कहीं वाड़ी बेचती होती है, कहीं दुकानें रखती होती है, और उसके बाद वो सिर्फ बड़ा कहलवाने के लिए, अपनी लाज बचाने के लिए कर रहा होता है। आज हमारी कौम के सैकड़ों बच्चे एजुकेशन से खाली, आपको मालूम है? हमारी कौम की सैकड़ों बच्चियां ऐसी हैं जिसके सर पर दुपट्टा अच्छा नहीं है। हमारी कौम की सैकड़ों बेवाएं ऐसी हैं जिसके रहने के लिए मकान नहीं है। आज हमारी कौम के सैकड़ों छोटे छोटे बच्चे ऐसे हैं जिसके हाथ में एक तख्ती तक नहीं है। अब किस फिक्र में घूम रहे हैं, अब कहां जा रहे हैं? आप अपने गांव को खाली उठाकर देख लेंगे ना तो आपको एहसास हो जाएगा कि साथ ये नमाज के फराइज और शराइत अगर आप पूछ लो ना अपने बच्चों से या जवानों से या ये बूढ़ों से, उनको वो भी याद नहीं, क्योंकि पहले से ये किया ही नहीं। हमने तो बेस जमादार आगे लखावेलू होवो જોઈએ, समाज साहेब कहेवा જોઈએ, गाहा साहेब कहेवा જોઈએ। साहिब यहाँ कहलाने से कुछ नहीं होगा। अच्छा साहिब वही है जो कब्र में लेकर गया अच्छे काम। ये हमारी ये पहचान बननी चाहिए। मैं सिद्दीक अकबर की बात कर रहा था, फारूक आजम ने कहा आज मेरा मौका अच्छा है। आपको भी अल्लाह ने मौका दिया था अभी, लेकिन अभी गया नहीं है, अभी भी वक्त है कि मस्जिद का जो मैनेजमेंट करते हैं लोग, आप उनसे मिलिए और कहिए कि काम जब शुरू था ना तब दे नहीं पाया, एक अपना ही संधि का बच्चा आया था, उसने समझा दिया है, ये ले इतने 1000 रुपये या लाख दे देना, नियत कर ले, इसलिए कि अल्लाह अमल से ज्यादा अच्छी नियतों पर भी सवाब देता है। आप नियत करो ना कि यार अल्लाह ने मुझे इतना सब कुछ दिया, मैं क्यों ना लूं हिस्सा, और वो भी अपने गांव में ना लूं। मुझे तो ताज्जुब है। अरे यार આપણે જે बुजुर्ग लोगो છે ને એને પૂછજો, એ લોકો કદાચ આમ તિજારત કરવા માટે या કામ માટે આમ दूर दूर વિયા જાય ને તો એ ન્યાયજીને એમ કહેતા હોય ગાંવ વોટ તો પાંજો, यानी गांव तो अपना ही, यानी ये गांव की मोहब्बत होती है। जिसने जिसने नहीं दिया ना वो ट्रस्टियों को दे और देकर उनको कहे अब भी कभी जरूरत पड़े ना अपने काम के लिए, यानी मस्जिद के काम के लिए, अल्लाह उसके रसूल के काम के लिए, तो हम सब खड़े हैं आपके साथ साथ, कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो जाओ। ठीक है, दूसरी कौमों से चंदा मांग मांग कर भीख मांगने की जरूरत नहीं है, हमें अपनी तेजुलियां भी खोलकर अल्लाह की राह में देना पड़ेगा। इसलिए कि जो अल्लाह की राह में देता है उसका इनाम सुने। फारूक आजम घर गए, आधा माल निकाल लिया, यानी आधा माल इधर रखा, आधा माल अल्लाह के लिए निकाल कर लिया है। हुजूर ने मांगा ना दीन के लिए, आधा लेकर आए। हुजूर ने फरमाया उमर क्या लाए? कहा हुजूर अपने घर में माल के 2 हिस्से किया, आधा अपने लिए रख लिया बाल बच्चों के लिए और आधा में हुजूर दीन के लिए लिया। कारण थे उमर रख दिया। हर कोई अपना अपना लेकर आ रहे थे। उसने एक सहाबी रसूल जिसके पास कुछ नहीं हो ना, मैं उस पर सब बरहम नहीं, उसको याद रख ले, जिसको है ही नहीं किसी के पास, तो हमारा दीन ऐसों पर कोई चीज फर्ज भी नहीं करता ना। यानी ज़कात किस पर फर्ज है? जो मालिक के निसाब तक की कीमत को पहुंच जाए, यानी सोना और चांदी या उसकी कीमत, यानी मालिक के निसाब जो होगा ना उस पर ज़कात है। मालिक के इस्तिताअत जो होगा ना, यानी माल से ज्यादा माल हो जाए और इस्तिताअत रखे हज की, तो उस पर जिंदगी में एक बार हज फर्ज है। हमारा दिल जबरदस्ती नहीं करता, नहीं है तो सहाबा के दौर में भी ऐसे लोग रहे जिनके पास था तो आधे का आधा दे दिया, और जिसके पास नहीं था ना वो क्या किया मालूम है? आधा पौना दिन कहीं मजदूरी के लिए चले गए और मुट्ठी भर कहीं से खजूर ले आए, छुहारे या खजूर ले आए
اور حضور سے کہا کہ حضور میرے گھر پہ تو کچھ نہیں تھا، جب سے آپ نے اعلان کیا نا میں مزدوری کے لیے چلا گیا تھا، اتنی مزدوری کر کے اتنے چھوہارے ملے یعنی سوکھی ہوئی کھجوریں. جیسے وہ صحابی سوکھی ہوئی کھجوریں لائے نا تو حضور نے فرمایا بلال ایک کام کر. کیا؟ کہا یہ ساری کھجوریں جو مال آیا نا اس پہ سے بکھیر دے، اللہ اس کے خلوص کی وجہ سے سب کے مالوں کو قبول فرما لے. ہمارے یہاں تو یہ بھی دروازہ ہے نا، ہمارے یہاں یہ بھی، لیکن مالدار ہو تو عمر بن خطاب کی طرح آگے بڑھو. حضرت عثمان غنی آئے، انہوں نے بھی ہزاروں اونٹ گھوڑے دیے اور اوپر سے درہم و دنانیر بھی دیے. سب صحابی آتے گئے دیتے گئے، آتے گئے دیتے گئے. آخر میں رسول اللہ کے یار تشریف لے آئے صدیق اکبر، اور جیسے وہ آئے نا تو ایک گٹھڑی باندھی ہوئی تھی سر پہ، اللہ کے حضور کی بارگاہ میں رکھا. حضور نے جیسے دیکھا نا تو فرمایا کہا صدیق کیا بات؟ کہا حضور آپ نے کہا تھا نا دین کے لیے. کہا ہاں. کہا یہ ابو بکر کا گھر کا سارا سامان یہاں تک کہ جھاڑو سمیت اس کے اندر داخل ہے، اور میرا خود کا جو لباس تھا نا، کہا ہاں. کہا میں نے وہ بھی اتار کر ڈال دیا اندر، اور میں نے ٹاٹ یعنی دنیا کا لباس پہن لیا. اور حضور میں جو بٹن قیمتی تھے نا، بٹن سمجھ رہے ہیں یہ بوتان، کہا کہا میں نے اس کی جگہ جو ہے کانٹے لگا لیے بول کے. جیسے ابو بکر کو اس حال میں دیکھا نا تو حضور کے آنکھیں ٹگمگا گئی، حضور کے آنکھوں میں آنسو بڑھ گئے. ابھی حضور کچھ کہتے اس سے پہلے سدرا کے مکی سید الملائکہ حضرت جبریل امین علیہ السلام زمین پر تشریف لے آئے. یعنی جو آسمانوں کی دنیا کا بیتاب بادشاہ جس کو کہتے ہیں نا، وہ فرشتوں کا سردار زمین پر آ کر کہتا ہے اللہ نے آپ کو سلام کہا ہے. اور جیسے یہ کہا سلام کہا تو جبریل کو کیا دیکھا معلوم؟ جبریل علیہ السلام نے بھی وہی لباس پہنا جو صدیق اکبر نے پہنا. یہ نوری فرشتے لوگ ہیں، یہ نوری مخلوق لوگ ہیں، اور جبریل یہ فرشتوں کا سید ہے. کس کا سید ہے؟ فرشتوں کا سید یعنی سردار ہے. جب ڈاٹ کا لباس کہا جبریل یہ کیا؟ کہا حضور آج میں نے نہیں پہنا. کہا تو آپ کے ابو بکر نے جو آپ کی محبت پہ ڈاٹ کا لباس پہنا ہے نا، آج آسمان کے بہت نہیں سارے فرشتوں نے سنت صدیق کے اوپر یہی لباس پہن لیا. اس کو کہتے سخی، اس کو کہتے سخی. اور جیسی سلام حضور کو کہا جبریل کہ اللہ کا سلام آیا، اور پھر پیغام دیا خدا کا. کہا یا رسول اللہ، اللہ کا پیغام ابو بکر کے لیے یہ ہے. کہا کیا؟ محبوب آپ ابو بکر سے صرف اتنا پوچھیں کہ یہ ٹاٹ کا لباس جو تم نے پہنا ہے کیا اس میں بھی تم اللہ سے راضی ہو؟ اتنے بڑے تاجر ہونے کے باوجود بھی ٹاٹ کے لباس پہنے، اور اللہ پوچھ رہا ہے، اللہ پوچھ رہا ہے. قلندر لاہوری نے کہا نا خودی کو کر بلند اتنا اور تقدیر سے پہلے کہ خدا خود پوچھے بندے سے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ صدیق اکبر ہے. ہاتھ جھک کر گھٹنے ٹیک دیے. کہا یا رسول اللہ جبریل سے کہہ دے، جبریل اللہ سے کہہ دے کہ اللہ کا تو قبول کر لے تو ابو بکر اس حالت میں بھی راضی ہے. بس تو جس حال میں رکھے ابو بکر راضی ہے، بس تو راضی ہو جا. اب یہ سخاوت انہوں نے کر دی، لیکن اس کے بعد سنو اللہ تعالیٰ نے صدیق اکبر کو جو اس دن کا رتبہ دیا نا وہ سننے کے قابل ہے. صاحب نزہت المجالس نے اس واقعے کو لکھا ہے کہ ابو بکر کی اس نیکی کے بعد آسمان میں ایک جلسہ ہوا. کہاں ہوا؟ آسمان میں. فرشتوں کا جلسہ ہوتا وہاں بھی ہوتا. وہاں بھی جیسا مسجد یا بنا ہے. ابھی مسجد کی اہمیت میں آپ کو بتا دوں تاکہ آپ آتے جاتے ہو جائیں. ابھی یہاں سید پیر طریقت رہبر شریعت جلال الدین باقر قبلہ تشریف فرمائے. جیسے وہ گاڑی سے اترے نا تو سب نے ان کی دست بوسی کی نا. کیوں کی بھائی؟ تو پاجی زبان میں نا سید صاحب ہے، باپو ہے، تو باپو ہے تو کرو دیا رسول اللہ جا دکھ رہا ہے. کیا دکھ رہا ہے؟ برابر ہے. اعلیٰ حضرت اسی پہ ایک شعر کہتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. یہ وہی لوگ ہیں. اب جن کی قسمتیں تھی انہوں نے مولا علی کو دیکھا، جن کے مقدر تھے امام حسنین کریمین کو دیکھا، عورتوں میں جن کے مقدر تھے سیدہ کائنات کو دیکھا، اور جن کے مقدر اور عروج پر تھے امام زین العابدین کو دیکھا. امام زین العابدین کے بعد حضرت محمد باقر
باقر، امام جعفر صادق، موسیٰ کاظم، اس طرح وہ دیکھتے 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 وہ بھی مقدر کے دھنی گزرے جنہوں نے غوث پاک کو دیکھا، غریب نواز کو دیکھا. یہ بڑے لوگ ہیں. ہندوستان میں ایک زمانہ وہ آیا حضور نے مدینے سے ڈائریکٹ، مدینہ شریف سے ڈائریکٹ اپنے ایک لال کو بھیجا جسے دنیا سرکار غریب نواز کہتی ہے. حسنی بھی ہے، حسینی بھی ہے. ایک سید ہندوستان میں کیا تشریف لائے؟ مختلف روایتیں، متفق طور پر روایت یہ ہے کہ 90 لاکھ کو کلمہ پڑھا ہے. 90 لاکھ. لیکن مختلف روایتوں کو اگر دیکھا جائے تو لوگوں نے اس کو جوڑ کر بتایا کہ وہ جو 90 لاکھ ہے نا وہ ایک نشست والے ہیں. 90 لاکھ ایک نشست والے ہیں. اور غریب نواز کی کم و بیش 51 یا 52 سال کی عمر میں اگر ہندوستان میں آمد دیکھ لے تو کم و بیش 51 سال کی عمر ہے. اس میں کم و بیش آدھی عمر میں آپ نے 3 کروڑ لوگوں کو کلمہ پڑھا کر مصطفیٰ کا عاشق بنا دیا. یہ ایک سید کی شان ہے. آج جو 65 گھر آپ کے جو ایمان سلامت ہے نا، یہ شہزادہ رسول کی آمد کی برکت ہے. صحیح بتا رہا ہوں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. ہمیں اور آپ کو اپنی زندگی پر فخر ہونا چاہیے کہ اس زمانے میں جس نے غوث پاک کو دیکھا یقیناً وہ مقدر کا سکندر ہے. یقیناً جنہوں نے حضرت جلال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا وہ مقدر کا سکندر ہے. جنہوں نے سرکار غریب نواز کو دیکھا وہ مقدر کا سکندر ہے. نظام الدین اولیاء کو دیکھا مقدر کا سکندر ہے. صحابی پاک کو جس نے دیکھا وہ بھی مقدر کا دھنی ہے. لیکن ہمیں ان بزرگوں نے تشنا نہ چھوڑا، پیاسا نہ چھوڑا، اپنی نسلوں کو باقی رکھا اور ہندوستان بھر میں پھیلا دیا کہ چلے جاؤ، اس لیے کہ بعد میں آنے والے امتی کہیں رسول اللہ کی بارگاہ میں فریاد نہ کر دے کہ اپنے بچوں کو صرف گھر پہ ہی روک چھوڑا. جاؤ پوری دنیا میں پھیل جاؤ تاکہ تم جہاں قدم رکھو گے وہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا اور دوسروں کو کلمہ کی نعمت سے سرفراز کیا جائے گا. یہ سیدوں کی آمد کی برکتیں ہیں. آپ کو ہندوستان کی تاریخ معلوم نہیں اور آپ کو اپنی بھی تاریخ معلوم نہیں. میں جو بتا رہا ہوں نا، ہاں اگر آپ کو جس دن فقیر برکاتی ایک جملہ کہہ رہا ہے، جس دن آپ کو پتا چل گیا نا کہ آپ کون ہیں، اس دن سے آپ کھڑے ہو جاؤ. ہاں اس کو نوٹ کر لیں. آپ کبھی یوٹیوب کا استعمال کرتے ہیں، آپ اپنے نام لکھیں اپنی برادری کا اور اس کو چیک کریں کہ آپ ہے کون. لیکن آپ کو احساس نہیں ہے. سنو، انعام دینے کے معاملات اللہ کے یہاں اس حد تک ہے. فرشتوں کا مجمع شروع ہوا اور جیسے فرشتوں کا مجمع ہوتا تو ظاہر سی بات ہے وہاں خطیب میرا اور آپ کے جیسا تھوڑا ہوتا ہے. وہاں تو خطبہ دینے کے لیے خود جبریل امین ہوتے ہیں. ہاں حضرت اسرائیل، حضرت میکائیل، اسرافیل، یہ بڑے فرشتے لوگ ہیں. اب سنیے، وہاں مجمع ہوا. اب جب وہاں مجمع ہوا نا، اب آپ سنیں گے کہ آسمان میں بھی مجمع ہوتا تو یہاں کے جلسے کی خبر کیسے ہوتی ہے؟ آپ کو ایک سچی بات بتا دوں میں آپ کو، آپ خالی جمعہ پڑھتے ہوں گے اللہ ماشاءاللہ، اس سے زیادہ میرے خیال سے بہت کم لوگ آتے ہوں گے مسجد میں. لیکن جو جمعہ پڑھتے ہیں نا اس کو میں صرف ابھی بتا رہا ہوں. خالی آپ جمعہ میں جو آتے ہیں نا، جیسے آپ کا یہاں اذان ہوتی ہے ایسے آسمان میں بھی ہوتی ہے. جیسے آپ کے یہاں خطبہ، نماز اور جو تکبیر وغیرہ ہوتی ہے نا، ایسا وہاں بھی ہوتا ہے. جیسے یہاں دعا ہوتی ہے ایسی دعا وہاں بھی ہوتی ہے. لیکن جب وہاں دعا ختم ہوتی ہے نا سلامی کے بعد، پھر وہ فرشتے کہتے ہیں اللہ آج ہم نے تو جو تیرے آسمان میں جمعہ پڑھی ہے نا، کہا اس کا سارا ثواب جنہوں نے زمین پر جمعہ پڑھی ہے نا ان کو منتقل فرما دیا. یعنی پتہ یہ چلا کہ آپ مسجد میں آئے کیا، آپ کے نام فرشتوں کی جمعہ لکھ دی گئی. اب جو 8 دن میں آتا ہے اس کے نام لکھا جا رہی ہے تو 5 وقت جو آتا ہوگا اس کے لیے کتنے لکھی جاتی ہو. لیکن ہم لوگ کہتے ہیں مولانا جو ہمیں آیا جاوا ورسو تو کماسو کیا تھی، نہ کھاسو سو نہ چھوکرا بھوکیا نہیں مری ہے. یہ سوال ہے ہمارا اور آپ کا. میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، ہم اور آپ سب ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے نا، کتنے مہینے رہتے ماں کے پیٹ میں؟ 9 مہینے. کون کھلاتا تھا بیٹا؟ اللہ ہی کھلاتا تھا. ماں کے پیٹ میں کوئی ایسا مشین نہیں ہے، اس میں کوئی مطلب وہ پیٹ میں کوئی کھاٹا نہیں پڑ دیا جاتا کہ لے دودھ پی تو جا، چھاچ پی تو جا، بادام کھا تو جا، پیٹ نہیں، کچھ نہیں ہے. وہاں ڈائریکٹ اس بچے کی ناف جو ہے وہ ڈائریکٹ وہ ماں کے جسم سے جوائن کر کے باقاعدہ ماں کا خون جو ہوتا ہے نا
اسی کے ذریعے اس بچے کی پرورش بنتی ہے اور وہی تیار ہوتا ہے. اب میں آپ کو کہتا ہوں جو رب ماں کے پیٹ میں کئی پردوں کے اندر 9 مہینے یعنی 4 مہینے میں بچہ تیار, 4 مہینے کے بعد بچے 5 مہینے, تو 5 مہینے جو مسلسل بطور خوراک پیٹ میں کھلا سکتا ہے, کیا وہ ماں کے پیٹ سے باہر نکال کر نہیں کھلا سکتا؟ کھلا سکتا ہے. آپ بھول میں آپ کو اللہ کی توکل اور اللہ کے رزاق ہونے پر یقین جو ہونا چاہیے وہ کم ہو گیا. حالانکہ اللہ اس شان کا مالک ہے کہ وہ جو کھلانا جانتا ہے نا ایسا کوئی نہیں کھلا سکتا. ہاں ہمارے یہاں سمیلن بڑا ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں اوہ آخا گجرات نے کھوئے. ہمارا بھائی تارو گجرات کہیں نہیں, تارو گجرات نہیں, تارو ہندوستان نہیں, آپ کو ورلڈ جتو کھائنے یہ تمام روزی اللہ سمندر میں اندر ایک مچھلی نے کھوڑا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات, سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ رب ہے. سلیمان علیہ السلام نے عریضہ پیش کیا تھا کیونکہ پوری دنیا کی بادشاہ تھی, کہا مولا ایک مرتبہ اجازت دے دے کہ میں تیری ساری مخلوق کی دعوت کروں. حالانکہ وہ پیغمبر ہے, لیکن رب نے فرمایا سلیمان روزی جو ہے نا سب کو دینا پہنچانا, کہا ہاں, کہا وہ صرف رزاق ہی کھلا سکتا ہے, بندوں کا کام نہیں ہے. تو کہا مولا اجازت تو دے, تو نے اتنا بڑا ملک دیا, اتنا سب کچھ دیا, تو ایک دن تو اجازت دے دے. اب اتنا اصرار کیا نا, کہا سلیمان اجازت ہے, پیغمبر بھی ہے, سلطان بھی ہے, پوری دنیا پر حکومت ہے. کھانے کا پکوان شروع کرا دیا اور جب بڑی تعداد میں سب کچھ پک گیا نا تو کھلانے کے لیے سب کو جمع بھی کر لیا, کہا سب جمع ہو جاؤ, سب جمع ہو گئے. تو فرمایا سلیمان اب یہ تو انسان جمع ہو گئے, کہا ہاں, کہا میری 18,000 مخلوقات ہے تو کہاں سے شروع کرو گے؟ کہا مولا تو جو فرمائے. تو کہا ایک کام کرتا ہوں. کہا کیا؟ کہا میں سمندر سے ایک مخلوق کو بھیجتا ہوں. سمندر سے اسی مچھلی کو بھیجا اور جیسے وہ آئی نا تو سلیمان علیہ السلام نے کہا اس کو کھلانا شروع کرو. ابھی جتنا پکا تھا نا وہ سب مطلب بس دینے لگے. روایت کے الفاظ اگر میں پڑھ دوں تو آپ اعتراض کر بیٹھیں گے, اس نے ایک لقمے میں سارا پکایا ہوا کھانا کھا لیا. یہ روایت کے الفاظ ہے, جتنا پکایا تھا نا وہ سب کھا گئی وہ. اور جب کھا گئی نا تو سلیمان علیہ السلام نے آسمان کی طرف ٹکی باندھی تو وہی آئی. کہا سلیمان اس کو میں اتنا روزانہ ایک دن میں 3 بار کھلاتا ہوں. اپنی والی نہیں کوئی قیمت کی بھائی اچھو کہ جو یہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے, تھوڑا غور کریں. ہمیں لالچ آ گئی ہے. ہاں ہم دنیا کے اندر رہتے ہیں اس لیے یہ آپ کا بھی قصور نہیں ہے, نفس سب کے پاس ہے, میرے پاس بھی, آپ کے پاس بھی ہے, ہمارے اندر بھی ایسا ہوتا ہے. اللہ ہم سب پر آسان کرے. ہم لوگ بھی جب کئی جلسے جلوس میں جاتے ہیں تو باہر نکل کے سب سے پہلے کور دیکھتے ہیں کتنا دیتا ہے. یہ سوچ ہے کہ کمزوریاں ہو گئی. یہ تقریروں میں اثر جو چلا گیا اس کی وجہ یہی ہے. کچھ کمزوریاں ہماری ہیں, کچھ کمزوریاں آپ کی بھی ہیں, لیکن دونوں مل کے اگر صلح کر لینا تو یہ چھوٹی مسجد کو آباد کرنا کوئی بڑا مشکل نہیں ہے. اسکول کرتے بیٹا, اسکول جاؤ نا ہمارا کام چیک اسکول تو کرو نہیں, اسکول کرے جو رવિવાર હોય ને રવિવાર તો એક સ્ટુડન્ટ પોતાના ક્લાસના 11 જણાને મેચ રમવા માટે બોલાવી શકે. આડતીમાં રવિવારે 11 જણા, બીજો ક્લાસ વાળો ને તે બીજા 11 ને ભેળા કરી લે, ત્રીજો ક્લાસ વાળો કે આપણી ટીમ રમશે એ ત્રીજા ને ભેળા. हाई स्कूल प्राइमरी से हाई स्कूल के लोगों को अगर ले लें तो कम से कम अगर बड़ी स्कूल है तो कम से कम 22 टीमें तैयार हो सकती कि नहीं. ને આપણા ગામડામાં એક રિવાજ હોય કે જ્યારે એકદમ ફ્રી બેઠા હોય ને કાંઈ કામ ન હોય કે હાલો ભાઈ હવે ધોકો લ્યો ને આપણે રમીએ, કાં તો ગીલી ડંડા રમતા ને હવે બેટ ને દડો આવી ગયો તો માણસો રમે. एक स्टूडेंट ये छोटा सा बच्चा हर रविवार को 11 आदमी जमा कर सकता है और कितनी देर तक ले जाता है उस टाइम का पता ही नहीं. यानी हवारમાંથી 11 तो रात 11 होता है. ऐसा होता है भाई, आप मना ना करें, मैं जानता हूं आपको सबको होता है ऐसा. जब एक मैच खेलने के लिए हमारे समाज का एक बच्चा 11 आदमी को बुला सकते हैं तो आप समाज के बड़े होकर 10 आदमी को लेकर मस्जिद नहीं आ सकते? આવી ગઈ ને ભાઈ, આ તો ચૂકી ભૂલ વાત છે. આપણા સમાજનો નાનો એવો દીકરો 11 જણાને ભેળો કરી લેતો હોય અને બીજો છોકરો બીજા 11 ને ભેળા કરીને 22 જણા મેદાનમાં આખો દિવસ કાઢી શકતા હોય તો આપણો દિન આખો દિવસ તો નથી માંગતો રે ભાઈ, આખો દિવસ નથી માંગતો. 5 મિનિટ માંગે ફક્ત. कितनी मिनट आप हिसाब कर लेना, मैं जो अभी बता रहा हूं आपको हिसाब करके देता हूं. 5 मिनट. आप कहेंगे बेटा ये 5 मिनट कैसे? 5 मिनट सिर्फ फर्ज नमाज 4 रकात, इशा की 4, उसके बाद फजर की 2, जोहर की 4, असर की 4 और मगरिब की 3.
अब इसको आप जोड़ लें, कोई कितने सुकून से भी अगर नमाज पढ़े ना, और खास करके गामड़े वाले कितने भी सुकून, तो 5 मिनिट में ही 4 रकात तो पूरी થઈ જાય. અને આપણે પીર સાહેબ ગોળે યા અજમાન સાહેબ ગોળે યા મૌલાના સાહેબ હોય थोड़ी વધારે લાંબી કિરત દે तो फिर વધારે વાર લાગે, उससे ज्यादा नहीं होता. हम अल्लाह उसके रसूल के लिए 5 मिनट नहीं दे पाते. हमारी कौम के बच्चे इतवार के दिन 22 जवान बच्चे पूरा दिन दे रहे. हमने और आपने कभी अपने बेटे को पूछा कि बेटा ये तूने क्या किया? हमें अपनी मस्जिदों की तरफ लाना होगा, खुद भी आना होगा. आज हम क्या सोच रहे हैं कि આપણે તો ભલે જે કાઈ કર્યું ન કર્યું, પણ આપણા છોકરા जुनैद बगदादी बायसी मुस्तामी बनवा જોઈએ, કેમ ન થાય? वो लतीफा आपने सुना होगा कभी, एक आम के दरख्त में, ये बाग में एक बंदा चोरी करने के लिए गया बच्चा. अब मालिक ने पकड़ लिया, यानी आंबे वाले ने पकड़ लिया, और जैसे ही बाग वाले ने पकड़ा ना तो पूछा, "का तू चोरी करता है? चल तेरे बाप के पास." तो बच्चा भी मुस्कुरा कर कहने लगा, "का अब्बा घर पे नहीं है?" कहा तो ये डालिए बैठे. ये हमारी हालत है. हम चौराहे पे बैठ के खाली तंबाकू मसले और बीड़ियां चूसे और फाकी बनाए, और हम ये सोचते हैं कि हमारे समाज का जवान नमाज पढ़ेगा. ऐसा नहीं होगा. अब हमारी उम्र हो चुकी है. अब चौराहों पर बैठने, ये पाटलों पर बैठने का वक्त नहीं है. अब तस्बीह लेकर मस्जिद में बैठने का वक्त है. मैं जो आपको अर्ज कर रहा हूँ वो आपके हमदर्दी के लिए कर रहा हूँ. जिस दिन आपको इसकी अहमियत पता चल गई ना, ये सिद्दीक अकबर ने जो दीन पे नाम दिया, ये दीन के नाम पर दिया ना, वो मजमे में जहां फरिश्ते तकरीर करते और सुनते हैं, वहां एक फरिश्ते ने आखिर में दुआ की. दुआ में क्या मांगा वो सुनिए. आपके लिए भी मांगा जा सकता है अगर सुन्नत सिद्दीकी अदा करो. हाथ उठाया और कहा, अल्लाह तू मुझे इतनी ताकत दे कि मैं कम से कम तेरी जन्नतुल मावा देख सकूं. क्या कहा? जन्नतुल मावा देख लूं, तेरी जन्नत जो है ना बनाई ना तूने वो देख लूं. अल्लाह ने उसकी दुआ कबूल फरमाई और फरमाया, जा मैंने तुझे 10 फरिश्तों की ताकत दे दी. अब एक फरिश्ते को 10 फरिश्तों की ताकत देकर उसको उड़ाया जन्नत में. 10 फरिश्तों की ताकत जब खत्म हो गई तो उठकर बैठ गया और फिर मांगा, कहा मौला और 10 की देते, और 10 की दे दी. फिर उड़ा, 20 कुकर पूरे हुए तो वो भी बैठ गया. फिर मांगा, अल्लाह ने तीसरी बार 10 फरिश्तों की ताकत दी. टोटल कितने फरिश्ते हुए? 30 फरिश्तों की ताकत में उसने. अब फरिश्ता कितनी तेजी से उड़ता वो तो मुझे बताने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि हम प्लेन और ये क्या बोलते हैं इसको, वाइट जो उड़ते हैं उसको प्लेन, उसके दौर में हम लोग जो है रॉकेट के दौर में जन्म लिए हम लोगों ने. लेकिन उस दौर में समझाना बड़ा मुश्किल था, लेकिन इस दौर में तो आसानी है ना. यानी एक दुनिया का टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है कि जो सालों का सफर होता था वो घंटों में, और घंटों का सफर मिनटों में तय हो रहा है. यानी एक बंदा अभी यहाँ हो, 1 घंटे के बाद आप जाके प्रबंधन पूछेगा, फलाना भाई आए, ये तो फलानी जगह निकलेगी. अब वहां जाके आप वीडियो कॉल करो तो वो अमेरिका में बैठा या उधर बैठा, जा भी करीब में 1 घंटे में पहुंच सकते हैं. वहां बैठा होता है, पता ये चला ये ताकत परवाज की है. मैं कहता हूं जब दुनिया में इंसान टेक्नोलॉजी तरक्की करे तो इतनी रफ्तार हो सकती है जिसको अल्लाह ने बनाया उसकी रफ्तार का आलम क्या होगा. अब वो फरिश्ते ने 10 फरिश्तों की एक करके मांगी तो 30 फरिश्तों की ताकत के बाद जब वो एक महल के करीब जाके उतर गया और रोने लगा. इतने में उस महल में से भूत बाहर निकले और उसने कहा, अब फरिश्ते होकर जन्नत में रोते हैं. जन्नत रोने की जगह नहीं, मुस्कुराने की जगह. कौन सी जगह है? मुस्कुराने की जगह है. यहाँ तो खुशी होती है, आप रो रहे हैं. जब ये पूछा तो फरिश्ते ने कहा, तो रो इसलिए रहा हूं. आप क्यों? अपनी ताकत और 30 फरिश्तों की ताकत के साथ प्रवास कर रहा था ये जन्नत का नजारा करने के लिए. लेकिन 30 फरिश्तों की भी ताकत खत्म हो गई तो मांगने में शर्म आती है कि अब कितना मांगूं अल्लाह से. इसलिए जो है शर्म के मारे रो रहा हूं, और कुछ नहीं है कि मैं जन्नत पूरी देख न सका. इतने में वो हूर मुस्कुरा कर कहते हैं, फरिश्ते का क्या? 30 फरिश्तों की ताकत से जो तू उड़ा ना, हाँ, कहा अभी तक सिद्दीक अकबर के नाम जो ये जन्नत में हिस्सा है ना, कहा हाँ, कहा उनके 10 हिस्से जन्नत में हैं, उसमें से अभी तू एक हिस्सा भी मुकम्मल देख नहीं सका. ये सिद्दीक अकबर है. ये सिद्दीक अकबर है जिसके 10 हिस्से जन्नत में. जो उस जन्नत की बात कर रहा हूं जो फरिश्ते ने देखी. हालांकि जन्नतें बहुत है, आपको ये यकीन होना चाहिए. जन्नत लफ्ज एक है लेकिन उसके मरातिब और उसके ये दर्जात ये बहुत बुलंद है और कई मकामात है. अल्लाह ने खास करके 7 के करीब जन्नतों का तो कुरान में नाम लिया है.
اور جو خوف خدا رکھتے ہیں ان کے لیے 2 جنتوں کا وعدہ کیا. تو یہ جنت کا حصہ جو صدیق اکبر کو ملا تھا نا, تو حور سے فرشتہ پوچھتا ہے کہ آخر ابو بکر کی یہ کون سی نیکی ایسی ہے کہ اتنا سب کچھ دے دیا؟ تو فرمایا انہوں نے جو جنگ کے موقع پر اپنا لباس تک اتار کر جو دیا تھا اور گھر کی جھاڑو تک لے آئے تھے نا, کہا ہاں, کہا یہ اس نیکی کا صلہ دیا گیا ہے. اور بندر سیٹ دے سکے અને દિન તમારી મસ્જિદ બનાવી દે તો મારી જબાનમાં જો આપણી જબાનમાં કહીએ તો એમાં ધૂળ પડી ગઈ યાર. આ મારા શબ્દો તમે લખી લેજો. હું બહુ હસાસ માણસ છું, હું હકીકત કહું છું. યકીનન એકબીજા મદદ કરે લેવી જોઈએ, નો ડાઉટ. પણ હું એમ કહું અલ્લાહે આપણને દીધું હોય ને તો આમાં કંજૂસાઈ ન કરાય. અને અલ્લાહના એના રસૂલના નામ ઉપર દેવા શીખી જશો ને અને પોતાના નાના નાના દીકરાના હાથે દેવડાવો અને કહેતા શીખવાડો કે દાદા મસ્જિદમાં એટલું દેતા था, કાકા એટલું દેતા था, મોર બાપુ એટલું દેતા था અને ફલાણા મામા એટલું દેતા था, કાકા એટલું દેતા था. ઈ છોકરા જ્યારે જવાન થાય અને બધાની વચમાં બેઠા હોય ને તારે એમ કે આ મસ્જિદમાં મોટો હિસ્સો મારા દાદાએ દીધો છે, મારા નાનાએ દીધો છે, મારા મામાએ દીધો છે, મારા કાકાએ દીધો છે, મારા મોર બાપુએ તો એટલી લાદી દીધી હતી, એટલી સિમેન્ટની થેલી દીધી હતી. આ ફક્ર કરવા જોઈએ છોકરા. અને આયા હાલત ઈ છે કે આ તારે હું રોઈ નહીં શકતો તમારી સામે, બસ એટલું તમે સમજી લો. लेकिन मस्जिद में जहां आप अभी बैठे ना, मैंने अभी जन्नत की बात की, किन नाम है जन्नत की, किन के नाम थी वो? सिद्दीक अकबर के नाम. इस वक्त जिस जगह पर आप बैठे हैं ना, ये क्या है मालूम है आपको? हजरत इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, जिसको हजरत अहमद याथा रहमतुल्लाह अलैह ने जाअल हक में शरह मिरकात जो मिशका शरीफ की शरह है उसमें एक हदीस की शरह करते हुए इनका कौल नकल फरमाया जो इमाम ग़ज़ाली ने फरमाया. फरमाते इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह कि जब मस्जिद जाया करो तो मस्जिद में जहां दुआ पढ़ो उससे पहले दुरूद और सलाम पढ़ लिया. क्या कहा? यानी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, या जो भी आपको दुरूद शरीफ आता हो, कम से कम दुरूद शरीफ. अगर कुछ भी ना आता तो सिर्फ इतना ही कह लिया करो, अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी, बस व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. लोगों ने पूछा इमाम ऐसा क्यों? तो फरमाते हैं जब मस्जिद जाते हो ना तो मस्जिद में रसूलुल्लाह मौजूद होते हैं. ये जो मैं कह रहा हूं ये इमाम ग़ज़ाली ने फरमाया. अगर हमें मस्जिद की कदर जिस दिन मालूम हो गई ना कि इसमें रसूलुल्लाह मौजूद होते हैं. कौन मौजूद होते हैं? रसूलुल्लाह मौजूद होते हैं. और आप कहेंगे कि ये इमाम ग़ज़ाली ने बकवास कर दी? नहीं, इसकी कदर और कीमत जिन्होंने जानी ना उन्होंने जागते हुए रसूलुल्लाह के दीदार किए मस्जिदों में. आप कहेंगे ऐसा कोई वाक्य बता दें? मैं आपके करीब का वाक्य बता दूं. हिंदुस्तान के सरजमीन का शहंशाह जिसे दुनिया सुल्तान गरीब नवाज कहती है, मस्जिद नबवी में बाद विसाल आप हदीस शरीफ पढ़ा रहे हैं और दर्स दे रहे हैं, अचानक रोज़ा मुबारक के जो खुद्दाम थे ना उन्होंने रोज़ा अनवर से आवाज़ सुनी, कहा मोइनुद्दीन को बुलाओ. रसूलुल्लाह के रोज़े से आवाज़ आई मोइनुद्दीन को बुलाओ. विसाल के बाद, अब जब विसाल के बाद ये आवाज़ आई, अब जाहिर सी बात है हुजूर का जो रोज़ा मुबारक है वो मस्जिद के अंदर है, यानी मस्जिद नबी शरीफ में, तो अंदर से आवाज़ आई कहा मोइनुद्दीन को बुलाओ. अब खादिम जल्दी से मस्जिद में ऐलान हुआ कहा मोइनुद्दीन जो है उनको बुलाया जा रहा है. अब हकीकी मानों में उस जमाने में सब मोइनुद्दीन होते थे, हालांकि असल नाम हजरत गरीब नवाज का हसन है, तो गरीब नवाज उठे नहीं, कहा मोइनुद्दीन का नाम कोई आदमी होगा. तो इतने में तो सब खड़े हो गए और सब खड़े होकर चलने लगे. तो हमने कहा मोइनुद्दीन को बुलाया जा रहा है, हम लोग भी मोइनुद्दीन है. तो जब सबको देखा ना कि मोइनुद्दीन है सब कह रहे हैं, चलिए दरवाजे तक. अब जैसे दरवाजे तक ले गए खादिम ने फरीज़ा पेश किया, या रसूलुल्लाह सब मोइनुद्दीन आ गए. तो फिर अंदर से आवाज आती है मोइनुद्दीन हसन चिश्ती को बुलाया है. किसको बुलाया? मोइनुद्दीन हसन चिश्ती को बुलाया. और जब ये नाम सुना ना तो खुदा फिर गए और कहा कि मोइनुद्दीन हसन चिश्ती कौन है? जैसे मोइनुद्दीन हसन चिश्ती का नाम सुना ना तो गरीब नवाज मतलब एक मुअद्दबाना अंदाज में, जिसको अदब हम और आप क्या कर पाएंगे किसी का, वो सुल्तानुल वक्त अल्लाह ताला जिनको विलायत ताम्मा देकर भेजा जाने वाला था, वो सरापा अदब बनकर मतलब नाजुक कदम के साथ, इसलिए कि वो दर है जिस दर को आला हज़रत फरमाते हैं या रसूलुल्लाह वाह क्या जुदो करम है शह बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला था. और कहते या रसूलुल्लाह मेरे करीम से घर कतरा किसी ने मांगा
دریا بہا دیے ہیں, دربے بہا دیے ہیں. اور بڑے مزے میں کہتے ہیں لا رب العرش, جس کو جو ملا ان سے ملا, بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. آگے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ تم ہو جواد و کریم, تم ہو رؤوف و رحیم, بھیک ہو داتا عطا, تم پہ کروڑوں درود. اور کہتے ہیں یا رسول اللہ خلق کے حاکم ہو تم, رزق کے قاسم ہو تم, جو ملا تم سے ملا, تم پہ کروڑوں درود. اور غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو صحابہ ادب ہے, اور کتنے بڑے مؤدب تھے معلوم ہے آپ کو. اگر میں صرف غریب نواز کا ادب بیان کرنے لگوں آپ کا وقت ختم ہو جائے گا, لیکن 15 سال کے غریب نواز کے ادب کی حالت یہ تھی. آج ہمارے بچے بھی 15 سال کے ہیں, کبھی مسجد نہیں آتے سوائے جمعہ کے, لیکن غریب نواز کے والد جب محترم کے انتقال کے بعد, خواجہ غیاث الدین حسن کے انتقال کے بعد جب 15 سال کے ہوئے, 15 سال میں وہ باغ میں رکھوالی کرتے تھے. اور کتنے بڑے کھیتی باغی باڑی والے تھے معلوم ہے, ہماری اور آپ کی طرح صرف 2-3 ناریلوں کے باغ نہیں تھے. غریب نواز کے اس زمانے میں انگور یعنی درخت کے باغ تھے. یعنی بڑے مالدار آدمی کا نام ہے غریب نواز, کسی فقیر درویش کا نام نہیں ہے, یعنی مانگنے والے لوگوں کا نام نہیں ہے. لیکن وہ اس زمانے میں رکھوالی کرتے تھے باغ اپنے والد محترم کی کھیتی میں. اتنے میں دیکھا نا ایک میرے کچلے تھیلی لیے ہوئے بزرگ اندر داخل ہوئے, اور جیسے داخل ہوئے تو اپنا درخت دیکھ کے بیٹھنے جا رہے تھے, دوڑے اور دوڑ کر کہا آپ بیٹھیے نہیں. کہا کیوں؟ کہا آپ کے بیٹھنے کے لیے صاف جگہ کی ضرورت ہے, میں ایک درخت صاف کر دیتا ہوں جگہ, آپ وہاں بیٹھیں گے. ادب دیکھے ان کا, صاف کیا, کپڑا ڈالا, بٹھایا. حضرت آپ تھوڑی دیر بیٹھے, میں ابھی آیا. سیدھے بغیچے میں جا کے اچھے اچھے انگور تھے وہ سب لائے اور ایسے پیش کیے. یہ ادب ایسے پیش کیے, اور کہا حضور سے جیسے انگور اس منصوب نے ہاتھ میں لیے نا, پہلا انگور لے کر تو اپنے منہ میں ڈالتے ہیں, ڈالتے ہی فرماتے ہیں اس میں تو ام الورا کی خوشبو آتی ہے. ام الورا غریب نواز کی والدہ کا نام, بی بی ماہ دور جو کہتے ہیں وہ ام الورا کا, اس میں بی بی ماہ دور کی خوشبو آتی ہے, مہک آتی ہے. دوسرا انگور اٹھایا نا تو کہا اس میں غیاث الدین حسن کی محبت کی خوشبو آتی ہے. اور جیسے تیسرا انگور لیا نا تو فرمانے لگے حسن اس میں تیرے اخلاص کی خوشبو آتی ہے. 15 سال کے قریب نواز آج ہمارے بچے ہمیں گالیاں دے رہے, آج ہمارے بچے ہمارے خلاف کھڑے ہو گئے. یہ 15 سال کا پروردہ غیاث الدین حسن کا ہے, لیکن بغیر پہچان اور جان کے ایک مجذوب کے ساتھ کتنا اچھا سلوک. تو جیسے یہ 3 جملے سنے نا تو غریب نواز کی زبان بھی کھلی اور ادب کے ساتھ یہ جملہ کہا تھا غریب نواز نے. کہا بابا آپ تو میرے خاندان کو جانتے ہیں, آپ اپنا بھی تو پتہ بتائیں آپ کون ہیں. جب یہ جملہ سنا نا تو غریب نواز کے سامنے وہ مجذوب کہتے ہیں حسن تجھے آج سے تھوڑا جانتا ہوں, حسن تجھے آج سے تھوڑا جانتا ہوں. کہا تو, کہا جس دن میں نے حاجی شریف زندنی کے ہاتھ میں میرا اپنا ہاتھ دیا تھا نا. کہا ہاں, کہا اسی دن میرے پیر نے بتایا تھا اور مجھے ایک تحفہ دیا تھا, جو تحفہ آج بھی بطور امانت میرے پاس موجود ہے. کہا وہ کیا؟ کہا مرید بناتے وقت کہا یہ روٹی دیتا ہوں, روٹی اسے سنبھال کر رکھنا اور اس وقت تک نہ کھانا جب تک کہ غیاث الدین حسن کے بیٹے معین الدین حسن چشتی سے تیری ملاقات نہ ہو جائے. یہ ہے غریب نواز کی پہچان, اور یہ ان کا اخلاق اور اخلاق, یہ اخلاص ہے. 15 سال کی عمر. آج ہمارے بچے جو ہے گالیاں دے رہے ہیں, جو ہے نا وہ بک رہے ہیں, اور یہ ان کا ادب ہے. میں کہتا ہوں یہ مجذوب کا جب انہوں نے یہ ادب کیا ہوگا تو مجھے بتاؤ نانا کا ادب کتنا کیا ہوگا. سراپا ادب کر روزہ رسول پر حاضر ہیں اور ان کی نگاہیں جھک گئی ہوگی. اور جیسے جالیوں کے باہر کھڑے تھے نا, اب دیکھو بیٹا بیٹا ہوتا ہے, کوئی کچھ بھی بن جائے نا لیکن سید نہیں بن سکتا ہے نا. ہمارے یہ مشہور بات ہے, ہمارا سندھی, میمن, منصوری, آنچی, پٹھان سب کے بچے جانتے ہیں. یعنی کوئی برادری ایسا نہیں ہے جو یہ نہ جانتی ہو کہ بندہ سب کچھ تو بن سکتا ہے لیکن سید نہیں بن سکتا. یہ اللہ کا خاص عنایت ہے ان کو کہ اللہ نے انہیں ان کے خاندان میں پیدا کیا. ہمیں رشک اس لیے کرنا چاہیے کہ ان کی وجہ سے یہ زمین سلامت ہے, یہ آسمان سلامت, یہ اللہ کی عطا کرتا ہے. یہ ماشاءاللہ پیسہ دیتے ہیں سب کو, میں آپ کی قدر کرتا ہوں, لیکن آپ کو بھی ڈسٹرب نہ ہو, میری کچھ باتیں ضائع نہ چلی جائیں. یہ پیسے تو اللہ اور بھی دے دے گا, میں آپ کی عطا کو بڑھاتا نہیں, میں بڑا احترام کرتا ہوں آپ کا. لیکن جو باتیں بتا رہا ہوں ہو سکتا ہے کسی کے سینے میں ایک داخل ہو گئی نا
تو انشاءاللہ یہ نسلیں یاد کرتی رہیں گی۔ ایک مرتبہ زور سے درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد ماجد جدید الکرم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس وقت جو ہے نا غریب نواز صاحب کا جالیوں کے باہر کھڑے، حالانکہ نانا کا گھر ہے لیکن باہر جیسے کھڑے تھے نا تو اندر سے آواز آتی ہے، محمد الدین باہر کیوں کھڑا ہے، یہ تیرے نانا کا گھر ہے، تیرا ہی گھر ہے بیٹا، اندر آ جا۔ بس اتنا سنا، جالیاں کھلی، صاحب اور روتے روتے اندر گئے، سلام پیش کیا۔ غریب نواز فرماتے ہیں جب میں حجرے کے اندر جا کر آنکھیں کھولتا ہوں نا تو فرماتے ہیں میں نے اپنے سر کی آنکھوں سے رسول اللہ کا دیدار، رسول اللہ جلوہ بگڑ گیا۔ غریب نواز فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ کا دیدار کیا۔ لوگوں ہمارے دل گناہ کر کر کے اندھے ہو گئے، حجابات پڑ گئے۔ آج بھی دل اگر صاف اور شفاف ہو تو آج بھی رسول اللہ اپنے امتیوں کو دیدار کراتے ہیں، لیکن ایسا دل تو پیدا کرو۔ اور اس دل کے لیے دعا یہ مانگنی چاہیے جو 14ویں صدی کا امام کہتا ہے، جب ہم تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے، اور کہتے ہیں دل کا وہ ٹھنڈا میرا، وہ کفے پر چاند سا سینے پہ رکھ دو ذرا، تم پہ کروڑوں درود، اور جس کا سینہ اتنا مضبوط ہو جائے تو پھر وہ یوں کہتا ہے اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، اور جب پل صراط پہ بھی عاشق گزرے گا تو امام احمد رضا کہتے ہیں اے رضا اب پل سے بچت کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد۔ پل صراط پہ گزرتے ہوئے بچت کی کیفیت نہیں ہوگی، بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز، اندھیرے میں ہے۔ میں نے کہا امام وہاں بچت کیسے آئے گا؟ کہا تیرے پاس عشق کی دولت نہیں ہے، عاشق بن جا تو پتہ چل جائے گا پل صراط کیسے پار ہوتا ہے۔ میں نے کہا عاشق کیسے بنتے ہیں؟ کہا تو وہاں اندھیرا دیکھ رہا ہے نا، بال سے زیادہ باریک، نیچے جہنم کے انگارے، کہا ہاں۔ تو بریلی کا تاجدار کہتا ہے انگارے نہ دیکھ، پل کے کنارے آمینہ کا لال کھڑا ہے، انہیں دیکھ۔ یہ حضور نہ بناتے۔ امام ایک جملہ کہا ہے، آج سے جتنے لوگ بھی نماز نہیں پڑھتے نا وہ میرا جملہ دل پہ لکھے جائیں گے حد سے۔ نماز اب تک نہیں پڑھی نا، آج یہ افتتاح ہے، آج سے نیت کر لو نماز پڑھیں گے، اس لیے کہ نماز ہی ایک ایسی چیز ہے جو قبر کو روشن کر سکتی ہے۔ یہ جو آپ کو بتا رہا ہوں، ہمارے یہاں اگر سونے کا کوئی مکان بنا لیں، چاندی اور سونے کا، میں کانچ کا نہیں کہہ رہا، کانچ کے لوگ بہت بنتے ہیں، سونے اور چاندی کے ہوئے، سونے اور چاندی کا کوئی محل بنا لے نا، اور اگر اس میں لائٹ نہیں ہو تو اس کو مزہ آئے گا؟ بولو بھائی، حالانکہ مکان بہت بڑا ہے پھر بھی بغیر روشنی کے اس کو اچھا نہیں لگتا، بغیر پنکھے یا ایسی کے اچھا نہیں لگتا۔ مجھے بتاؤ کروڑ پتی بھی مرتا ہے تو کوئی بچہ لیپ بھی لگاتا ہے قبر میں؟ نہیں، قبر میں اندھیرا میں لوگ رہتے ہیں۔ تو بھائی کے تاجدار کہتے ہیں حضور سے محبت کرو یارو، فرماتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے۔ یہ تا حشر جو ہے نا اس پہ غور کیجئے، اللہ حضرت کہتے ہیں کہ حضور ایک بار آئیں گے، اور جس کی قبر میں حضور ایک بار آ جاتے ہیں نا تو پھر قیامت تک اس کی قبر میں اندھیرا نہیں ہوگا، اجالا ہی اجالا ہوگا۔ اپنے دل کے دریچے کھولو، حضور کی آمد ہوگی، قبر میں حضور آئیں گے، اور اللہ نہ کرے صدبار اللہ نہ کرے اگر حضور نے یہ کہہ دیا کہ تم میرا امتی ہونے کا تو دعوے دار تھا، محبت کی باتیں بڑی کر، نماز پڑھ کے تو نے میری آنکھوں کو ٹھنڈک نہیں پہنچائی نا، اس لیے میں آج سے تیرا ذمہ نہیں لیتا، تجھے تیرے حال پہ چھوڑ دیتا ہوں۔ مجھے بتاؤ حضور چھوڑ کر چلے جائیں تو کوئی بچا سکتا ہے؟ پھر آپ کیوں نماز نہیں پڑھتے؟ آج تک آپ کی عمر 70 یا 80 سال کی ہو چکی ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا کبھی آپ نے سنا کسی نبی نے نماز چھوڑی ہو؟ کبھی سنا آپ نے کسی صحابی نے نماز چھوڑی ہو؟ کیا سنا کبھی کسی تابعی نے نماز چھوڑی ہو؟ کیا سنا کبھی کسی تبع تابعی نے نماز چھوڑی ہو؟ حد تو یہ ہے کہ اسی قریب کے زمانے میں تاجدار اہل سنت
हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ताल्लुक से मशहूर है, नमाज तो नमाज, चलते फिरते उठते बैठते एक ही बात ज़बान पर होती है, अल्लाह अल्लाह। आज हमें ठोकर लगते तो हम उफ कहते हैं, लेकिन बरेली के ताजदार के शहजादे को अगर खड़ा भी होना होता है ना, उससे हाथ रख के कहते हैं या अल्लाह अल्लाह। किसी ने नमाज नहीं छोड़ी, किसी ने नहीं छोड़ी। इस्लाम में सबसे पहली नमाज का तारीख यजीद है, समझ रहे मेरी बात? तारीकुस सलात यानी नमाज को छोड़ने वाला यजीद था, जिसने पहली नमाज छोड़ी, पहली ताड़ियां उड़ाई। उसी ने शराब आम किया, जुआ आम किया, जिना आम किया, जो भी खेलकूद के सामान थे हर हरकत उसने की। और सबसे बड़ा दुनिया का पाप उस बदबख्त ने ये किया कि उसने रसूलुल्लाह के अजीम कुत्ते को भूखा और प्यासा करबला में काट कर रखवा दिया। आज मुझे बताओ, कोई अपने यहाँ यजीद नाम रखता है? क्यों नहीं रखता भाई? वो बेनमाजी था, शराबी था, जानी था। लेकिन आज गामड़े में से गामड़े में भी चले जाओ ना, तो कोई ना कोई गुलाम हुसैन जरूर नजर आता है, यानी हुसैन नाम का बच्चा जरूर मिलता है कि इसका नाम हुसैन है। मैं कहता हूँ रहते थे तो इमाम हुसैन करबला में, यानी करबला में शहीद हुए ना, या राणावा में, या राणा कोर्डी में कैसे पहुंच गए भाई? तो आप कहेंगे उन्होंने नमाजें नहीं छोड़ी, उन्होंने कुरान इस हद तक पढ़ा है। आपका ये जो जगह बनी है ना, उसमें गाली में मदरसा पढ़ाते हैं, अभी मदरसा बच्चा पढ़ाते हैं, आपके यहाँ भी बच्चे होंगे। गामना जो सरपंच હોય ને મેન આદમી તમારા જે આપણા આગેવાન જે ટ્રસ્ટી એની પાસે કાલથી રજીસ્ટર લઈ લો, આખા ગામના નાના મોટા છોકરા જે આવી શકતા હોય ને એના નામ લખી લો, અને દીકરીના બારમાં આ અહેસાસ રાખજો કે 9 વર્ષથી કમની ઉંમરની હોય ને એને જ મોકલવી, 9 साल થઈ જાય પછી ક્યાંય મોકલવાની જરૂર નથી। हाँ, इसको हमेशा याद रख ले। बच्चों को भेजे 5 या 7 साल का हो ना, समझदार हो, अच्छा हो, मस्जिद का एहतराम, मदरसे का, उसके सबके नाम लिख ले। और हमें और आपको खुद को हाजिरी देखने आना पड़ेगा मदरसे में कि इमाम साहब किसका बच्चा नहीं आ रहा। इमाम साहब जाके लाठी लेके घर नहीं घूमेंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि ये मौलाना के बच्चे नहीं है, हमारे बच्चे। हमें पढ़ाना होगा, और ये बच्चों को पढ़ाओगे ना तो सैयदा कायनात की याद ताजा होगी। हजरत इमाम हसन पाक, इमाम हुसैन पाक फरमाते हैं, और उनके ताल्लुक से सहाबा और उनकी कनीज़ें बयान करती है कि सैयदा बच्चों को झूला भी झूलाती थी ना तो कुरान सुनाती थी, यानी ये उनका तर्ज़ अमल था। और जब माँ ने कुरान सुना कर बड़ा किया ना, तो करबला का धनी जब करबला पहुंचता है, गर्दन कटवा देता है, और कुफा और दमिश्क के बाजार में 1 2 नहीं 3 लोगों ने अपने कानों से सुना, नेज़े पे इमाम हुसैन का सर था और मेरा इमाम कुरान की तिलावत कर रहा था। कहां इमाम हुसैन की मोहब्बत के दावे करते हो आप? सूरह फातिहा याद नहीं और कहते हैं इमाम हुसैन का आशिक है? ऐसे ही जन्नत में नहीं ले जाया जाएगा यार। गोश्त बापा अपनी बिरयानी में तो बधाई गुलाम, અને गोश्त बापा अपनी नमाज तो पूछो जलालुद्दीन बाप ने કેટલી પડતા था? 40 વર્ષ સુધી ઈશાની wudu જે કરતા ને નમાજ માટે, ઈ વજુથી ફજરની નમાજ પડી છે। 15 વર્ષ એવા કાઢ્યા કે એક પગ ઉપર यानी एक पैर ऊपर ऐसे खड़े रहते, आधा कुरान पढ़ते, फिर दूसरे पैर पर दूसरी रकात पे आधा कुरान, 15 साल ऐसे निकाले। और जहां जंगलों में 40 साल या 25 साल जो निकाले वो बगैर खाए और पिए निकाले, अल्लाह उसके रसूल की याद के लिए। और उन्होंने फिर जो जिक्र किया और जो अल्लाह की यादें की ना, कि फिर अब्दुल कादिर नहीं बल्कि चलती फिरती मुस्तफा की तस्वीर बन रहे थे। हाँ, फिर उन्होंने चोर भी आता था ना तो विलायत देते थे, डाकू भी आता था ना तो कुतुब बनाते थे। यहां तक के लिखा है कि मजूसी भी लाया गया ना, उसी वक्त उसी मजमे में, यानी 6 अब्दाल की हाजिरी में और खिजर की हाजिरी में मजूसी की मूंछें काटी, टोपी पहनाई, लिबास पहनाया, सीने से सीना मिलाया, वली नहीं, उन 7 अब्दालों की मंजिल पर पहुंचा दिया। मैं कहता हूं जब गौसे पाक एक मजूसी पर निगाह डालते हैं तो अब्दाल बना सकते हैं, तो राणा बोर्डी के संधी या मेमन या मंसूरी पर नजर डालेंगे तो क्या कर्म नहीं होगा कि वो नमाजी नहीं बना सकते? बना सकते हैं। लेकिन हमने नियाजों पर इत्तेफा किया, नहीं ऐसा नहीं करें, आज से नमाज पढ़ें। मैंने अभी एक इमाम ये ग़ज़ाली का कौल सुना है, क्या कहा? हुजूर यहाँ तशरीफ फरमा थे, और मैंने एक मिसाल दी गरीब नवाज की, मस्जिद में ही थे और हुजूर ने बुलाया और फरमाते मैंने सर की आंखों से हुजूर का दीदार किया। एक और बच्चे की बात बता दूं ताकि मेरे जवानों को भी समझ में आए, जवानी में भी ये होता है,
حضرت سید علی رحمہ ایک نام ہے، بہت بڑے بزرگ ہیں، لیکن وہ فرماتے ہیں جب میں 5 سال کا تھا تو 5 سال میں اپنے یہاں مدرسے میں پڑھنے جاتا تھا، اور وہاں مدرسے میں حضرت شیخ یعقوب رحمۃ اللہ علیہ پڑھایا کرتے تھے، درس دیتے تھے۔ اب جب میں پورے 5 سال کا تھا نا تو میں تو روزانہ جاتا تھا، حاضری یہ گرادری کرتا نہیں تھا۔ وہ فرماتے کہ عجیب اتفاق، ایک دن میری قسمت نے جو ہے بلندی اور عروج لی، اور میں جیسے مدرسے میں پہنچا نا تو میں نے کیا دیکھا کہ شیخ یعقوب کے بالکل قریب رسول اللہ جلوہ فکر تھے۔ مدرسے میں بھی رسول اللہ آتے ہیں۔ کون آتے ہیں؟ مجھے بتاؤ، اگر تمہارا بچہ کہیں اللہ کرے، یہ میں واقعہ سنا رہا ہوں، ان کی برکت میں بتا رہا ہوں، اللہ کرے ہماری قوم کا کوئی بھی بچہ، ہمارے سماج یا مسلم سماج کا کوئی بچہ مدرسے جانا سیکھ جائے اور یہ واقعے کے بعد اگر حضور دیدار کراتے تو یہ بعید بات نہیں ہے، اس کو یاد رکھ لیں آپ۔ ہاں، حضور کا لوگ کہتے ہیں ایڈی موٹی دعا تھوڑی منگائے۔ میں آپ کو حدیث شریف سنا رہا ہوں، حضور کے پاس ایک صحابی رسول آئے اور عرض کیا حضور آپ سے ایک حاجت ہے۔ حضور نے فرمایا حاجت نہیں، جو مانگنا نہ وہ مانگ، یعنی یہ جملہ کا جو مانگنا وہ مانگ۔ اب وہ بیچارے اپنی طرح گامڑے کے تھے، ٹھیک ہے حضور مجھے میرے دیہات جانا ہے گاؤں میں، ہاں ایک اونٹنی دے دیجیے بس۔ حضور مسکرانے لگے اور فرمانے لگے کہ میرا سونا صحابی کتنا بھولا بھالا ہے، دیہاتی، ہاں ہاں مانگا تو ایک اونٹنی مانگی، اور حضور وہ ہے جو مالک جنت ہے، یعنی جو مانگتا ہے وہ حضور دے دیتا ہے، لیکن وہ جو سمجھ نہیں سکا اس نے اونٹنی مانگی۔ پھر حضور مسکرا کر کہتے ہیں میرے صحابیوں سنو، اس میرے صحابی نے جو مانگ کی نے کہا ہاں، کہا اس سے بڑی مانگ تو موسیٰ علیہ السلام کی زمانے کی بڑھیا نے کر لی تھی۔ کہا کیا؟ کہا جب فرعون سے کہا تھا نا کہ بس یہاں سے نکلو موسیٰ اور یہاں سے نکل جاؤ، ہجرت کرو اپنے لوگوں کو لے کے، تو کہا جاتے جاتے کام کرنا، یونس علیہ السلام کا جو تابوت ہے نا، تابوت سمجھ رہے ہیں جس میں میت رکھی جاتی ہے، وہ جنازہ جو ہے نا اس میں پہلے تابوت میں رکھا جاتا ہے، یہ جنازہ کیا وہ میت، تو وہ بولے فلاں جگہ پر ہے، اس پہ دریا کا پانی آ گیا، اب وہ تابوت بھی ساتھ میں لیتے جانا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کو یہ وحی ہوئی، یہ نہیں پوچھا کہ وہ ہے کہاں، جلدی سے لوگوں کو جمع کیا، کہا چلو، اتنے میں یاد آیا کہ رب کا حکم ہے وہ تابوت لے کے جانا ہے، یعنی یونس علیہ السلام کا جس میں اقدس لے کے جانا ہے۔ تو اعلان کیا آپ میں سے کوئی مزار شریف جانتا ہے؟ سب نے کہا نہیں۔ ایک بڑھیا کھڑی ہو گئی، کہا میں جانتی ہوں، میں جانتی ہوں۔ کہا مائی بتاؤ، کہا موسیٰ ایسے نہیں، کہا تو کہا اس کے لیے کام کرنا پڑے گا آپ کو۔ کہا مائی وقت کم ہے، فرعون کو بھی پتہ چل جائے گا تو وہ پیچھا کرے گا، جلدی کرو، جگہ بتاؤ کہاں ہے۔ کہا جگہ چاہیے تو اتنا جلدی نہیں بتاؤں گی۔ کہا آپ کو چاہیے کیا یہ بولو۔ اب وہ بڑھیا کا جواب سنیے، ایمان مضبوط رکھو تو بوڑھے جیسے لوگوں کا رکھو۔ بوڑھی عورتیں جو ہوتی ہیں نا وہ کسی سے مانتی نہیں، مفتی صاحب سے بھی نہیں مانتی، پیر صاحب سے نہیں، یہ تو تھی نو باپو بھلے گم نہیں چوئے، یہ تو تھی نو بس۔ اللہ یہ بھی ہوتا ہے کبھی کبھی بوڑھی عورتیں مطلب ان کا مطلب ایک چیز پر یقین مضبوط ہوتا ہے صاحب، اس کو منانا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو یہ حقیقت ہے کہ ایمان مضبوط رکھو تو بوڑھی عورتوں جیسا رکھو کہ سب سامنے آ جائے، نہیں تو نہیں۔ پورا فیملی اگر ایک طرف بھی ہو جائے نا تو بوڑھی ماں جو بیٹھی ہوتے ہیں ہو جائے نہیں نہیں نہیں، بس اس کو نہیں آتا، دوسرا کچھ نہیں آتا، وہ اپنی ضد پہ قائم رہتی ہے اور وہ کر کے دکھاتی ہے۔ ایسا ایمان مضبوط رکھو۔ وہ بڑھیا نے کہا موسیٰ علیہ السلام ایک کام کریں گے تو بتاؤں گی۔ کہا بھائی جلدی بول، تیرا کام کیا؟ کہا جنت میں آپ اکیلے نہیں جائیں گے، اس بڑھیا کو بھی ساتھ میں لے کے جائیں گے۔ اہم وقت ہے اور یہ مانگ لیا اس نے، اور جب مانگ لیا تو کہا مائی جا جنت میں ساتھ میں لے کے جاؤں گا، اب تو بول۔ تو اتنا بھی سستا نہیں ہے، یعنی یہ بوڑھے لوگ ہیں، حقیقت بتا رہا ہوں میں آپ کو، یہ حدیث شریف میں اس کا مضمون ہے۔ حضور نے فرمایا اس بڑھیا نے اس وقت یہ جملہ کہا، کہا موسیٰ ایک کام کرنا، کہا کیا؟ کہا جنت میں اس درجے میں رکھنا جہاں تم رہو۔ یہ پیغمبر کے درجات ہے، اللہ نے بڑے بلند کیے، لیکن اب امتی ہے، اب اس کو تو وہ درجہ ملنے والا نہیں۔ لیکن ایک یونس علیہ السلام کے تابوت کو بتانے کے لیے اس نے یہ بات بیچ میں رکھ دی، کہا نہیں بتاؤں گی ضرور، لیکن یہ کام کرنا پڑے گا جنت میں محل میں وہی رکھنا جہاں آپ رہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا مائی تو امتی ہے، پیغمبروں کے مقامات اور مراتب الگ ہوتے ہیں، ان کے محل الگ ہوتے ہیں، اور تم اتنی بڑی بات۔ اتنے میں وہی آئی، اللہ کا پیغام آیا، کہا موسیٰ اس کے سامنے بحث نہ کر، تو صرف ہاں کہہ دے، پہنچا لانا میری قدرت پر رہے گا، یعنی میرے ذمہ کرم کو چھوڑ دے، لیکن اس کی ہاں میں ہاں کر دے۔ یعنی یہ حضور نے یہ کہہ کر آج ہمیں بھی مانگنا چاہیے، لیکن مانگنے کا سلیقہ کہاں؟ میں یہ عرض کر رہا تھا، یہ شہزادے جو ہے نا یہ گئے سید علی علیہ رحمہ، تو دیکھا کہ میرے استاد کے بالکل قریب رسول اللہ جلوہ فکر، اور جیسے میں نے سامنے طے کر کے جیسے قدم رکھے نا
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لب مبارک جنبش پاتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ بیٹے سید علی پڑھو اور سورہ والضحیٰ پڑھو. کیا پڑھو؟ سورہ والضحیٰ، جس کو بولتے ہیں وہ والضحیٰ سے شروع ہوتی ہے باب سے. سورۃ الضحیٰ پڑھو. حضرت سید علی رحمہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے شیخ کی طرف ایک نظر دیکھا، ایک نظر رسول اللہ کے چہرے کی طرف دیکھا اور میں نے سورہ والضحیٰ سنا. جب حضور یہ سن چکے تو فرمایا سید علی پہ کام کرو، سورہ انشراح سناؤ یعنی علم نشرہ سناؤ. میں نے 2 سورتیں سنائی. ابھی میں دوسری سورت ختم کر رہا تھا نا، اسی وقت میں نے حضور کو جاتے ہوئے یعنی خوش ہوتے ہوئے دیکھا کہ حضور واپس بیت میں چلے گئے. وہ فرماتے ہیں 5 سال سے جب سے دیکھ لیا تھا نا، روزانہ تمنا کرتا تھا کہ حضور ایک بار اور کرم فرما دیں، ایک بار اور کرم فرما دیں، ایک بار. 5 سال کی عمر، 5 سال کا بچہ اتنا سمجھدار نہیں ہوتا، لیکن وہ زمانے کے پہلے کے لوگ بڑے شاندار تھے کہ بچوں کو بچپن سے ہی ڈال دیتے تھے. تمنا کرتے رہے. فرماتے ہیں کہ جب 21 سال کا جوان ہوا نا، 21 سال کا، تو فرمانے لگے میرے دل نے انگڑائی لی اور کہا اب تو حضور کرم فرمائی، بس دیدار کرا دیں. اب فرماتے ہیں کہ میں ایک جگہ مسجد میں جہاں مجھے نماز پڑھنا ہوتی تھی، میں جیسے ہی وہاں جا کے تکبیر تحریمہ باندھ کے جیسے ایسے میرے ہاتھ ایسے کیے نا، تو میں نے ایسا ابھی آنکھیں کی نا تو سامنے میں نے رسول اللہ کو کھڑے. یہ میں جو بتا رہا ہوں نا، یہ میرے تمہارے جیسے لوگوں نے اخبار میں نہیں چھپا ہے. یہ حضرت امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے ایک رسالہ ان کا جن کا ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ جھانکتے ہوئے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار. ہاں یہ اس رسالے میں یہ واقعہ نقل ہے، امام جلال الدین سیوطی نے لکھا ہے. فرماتے ہیں کہ حضور سامنے ہے، اور جیسے حضور سامنے ہے نا تب ہماری نماز یقیناً فرض ہے، لیکن فرض نماز بھی اگر کسی کے صدقے میں ملے نا تو وہ بھی رسول اللہ کے صدقے میں ملے. اور فرماتے ہیں جب میں نے حضور کو سامنے دیکھا نا تو میں نے ہاتھ لمبے کر دیے، حالانکہ باندھی تھی نیت، کہتے ہیں میں نے ہاتھ لمبے کر دیے. اور جیسے میں نے ہاتھ لمبے کیا تو حضور نے میرے ساتھ مصافحہ بھی کیا اور پھر میرے ہاتھ کو ایسے جدا کر کے میرے کو قریب کیا اور میرے ساتھ معانقہ فرمایا، یعنی مجھے سینے سے سینے لگایا. اور حضور نے سورہ والضحیٰ شریف کی آخری آیت فرما کر کہا فَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، یعنی اپنے رب کی نعمتوں کا خوب خوب چرچا کیا کرو. بس اتنا کہا اور حضور وہاں سے تشریف لے گئے. میں کہتا ہوں مجھے بتاؤ 5 سال کی عمر میں رسول اللہ کا دیدار ہوا تھا کہ نہیں ہوا؟ یہ واقعہ آپ نے سنا ہوا. 21 سال میں تمنا کی تفسیر ہوا کہ نہیں ہوا؟ میں بھی آپ سے عرض کرتا ہوں کہ مسجد جو ہے نا اس کے اندر کیا ہے، اگر آپ کو میں بتا دوں آپ اعتراض نہیں کریں گے، یہ کوئی کتاب میں آپ کو نہیں ملے گا. بغداد شریف میں ابھی جو صاحب سجادہ ہے جس میں حضرت سید ہاشم گیلانی مقدس عالم النورانی جو وہاں کے صاحب سجادہ اور جو خداموں میں ان کے بیانات میں سے یہ بات میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال پاک کے بعد جو رسول اللہ کو آخری غسل دیا گیا نا، آخری غسل شرط نیت نہیں لینا تھا، حضور کو آخری غسل جب دیا نا تو وہ پانی اللہ نے فرشتوں کے ذریعے بادلوں میں اٹھوا لیا اور بادلوں میں اٹھوا کر اپنے حکم دیا، کہا فرشتوں یہ بادل ہر جگہ نہیں برسے گا کیونکہ یہ میرے محبوب کے جسم اقدس سے لگا ہوا پانی، یعنی وصال کے بعد کہا ہاں، کہا اس کو جہاں جہاں برساؤں گا نا، کہا ہاں، کہا اس خوش نصیب زمین کے ٹکڑے پر برساؤں گا جہاں میرا گھر مسجد بنے گی. یہ ٹکڑا جو ہے نا اس پہ وہ بادل برسا ہے جو رسول اللہ کے غسل اکبر کا پانی سموئے ہوئے ہیں. اب مجھے بتاؤ یہ ٹکڑا کتنا معزز ہوگا کہ جس کا انتخاب یوں کیا گیا اور یہی وہ ٹکڑا ہے جس کو ہم 4 دیواری کہہ رہے ہیں نا. میں نے ابھی پل سراج کی بات کی ہے، بڑا بھیانک راستہ اور 1-2 دن کا راستہ نہیں ہے. یہ پوربندر کے ہائی وے پہ جو پل بنا ہے نا، میں ابھی وہاں سے گزرا ہوں سمندر کے پوربندر، تو وہ لڑکھڑا گیا تھا. اس سے پہلے میں آیا تھا تو لڑکھڑا گیا تھا، تو دوسرا سائیڈ میں سے نکلا اور کہا آئی تھی آج جو آیا تو آم چھن تیم چھن پڑی جائے کیوں بتا بوڑ ماری دیتے گا. ایٹلو موٹو پول ایٹلو بوڑو یعنی ایک دم رائٹ کا اندھارا میں دیکھا تو وہ ہے یعنی سوائے بوڑ مارے چھے آئی تھی نو آتا آبا جو تھی بول جو کم از کم 1 کلومیٹر اگر سمجھ لیں اس کو 1 کلومیٹر میں میں کہہ رہا ہوں چل پھر سمجھ لیں اتنے سے پل پہ ندی میں گر نہ جائیں اس لیے بورڈ لگتے ہیں. ہم جس پل سے گزارے جائیں گے نا وہ جہنم کے بالکل اوپر ہے، دوزخ کے اوپر، بال سے زیادہ باریک تلوار سے زیادہ تیز اور اندھیرے میں اور نیچے سے جہنم کے شعلے اور جو ہتھ کنڈے ہوں گے نا پکڑنے والے وہ اللہ کی طرف سے فرشتوں آپ کے ہاتھوں میں وہ کانٹے ہوں گے اسے وہ پکڑیں گے. اس وقت ایک جماعت جب پل صراط کے سرے پر کھڑی ہوگی رب فرمائے گا جبریل ان سے کہو گزرے
तो क्या डर लग रहा है? कहीं को कहो गुजरे, डर लग रहा है। कहीं को कहो गुजरे, तो बंदे कहेंगे बोला डर, जिब्रील डर लग रहा है। कौन फरमाएगा? जिब्रील ने जानते हो? हाँ, कहा ये वो लोग हैं जो मेरे घर में रोजाना 5 बार आते थे, 5 बार आते थे। डर लग रहा है इनको? कहा हाँ। कहा एक काम कर, जमीन पर से वो टुकड़ा उठा ले जहां मेरा घर मस्जिद बनी थी। एक रिवायत में इस मस्जिद को ऊंटनी की शक्ल दे दी जाएगी, ऊंटनी बना दी जाएगी। एक रिवायत में है इसको कश्ती की सूरत दे दी जाएगी, यानी वाहन जिसको बोलते हैं ना, और वो वाहन नहीं जो हमारे यहाँ पोरबंदर की बेट पर चलते हैं, वो वाहन बनेगा जो पुल सिरात पे चलेगा, यानी जो उस पर से गुजरेगा उसको बनाया जाएगा। और जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म होगा ये 5 वक्ती नमाजियों को इसमें बिठाओ, इनकी ये मस्जिद खुद ही इन्हें पुल सिरात पार करा देगी। आप नहीं चाहते यार, आप नहीं चाहते पुल सिरात पार करना चाहते हैं ना, कब्र में उजाला चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी नस्लें भी बाद में नमाजी बने। आप सबको दावत देता हूं, मैं सबके नाम नहीं जानता, यहाँ आते आते 2 नाम मालूम हुए, एक मेरे ख्याल से अनिल भाई और एक ये खड़े हैं सुहेल भाई गनीगर, और जलालुद्दीन बापू को जानता हूँ ये नाम से खाली। ऐसे आप मेरे भाई हैं, हुजूर के उम्मती, हम सब भाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ईमान के तकाज़ों पर अपने भाइयों से भी ज्यादा हमारा ये रिश्ता बड़ा मजबूत है। हाँ, कलमा का जो रिश्ता है ना वो, इसलिए मैं आपसे हाथ जोड़कर आखिरी में अर्ज करता हूँ, जवान बूढ़े बच्चे, ये मस्जिद छोटी है, इसको भरना कोई बड़ा मुश्किल नहीं। आप सब दिल में नियत करें, अपने दिल में ही, मैं हाथ नहीं उठवाता ना आपको बुलाऊंगा, सिर्फ दिल में नियत तो करें कि अल्लाह करे कि अल्लाह हम सबको ये तौफीक अता फरमाए और हम सब सच्चे और पक्के नमाजी बन जाएं। आप जब सजदे में सर रखते हैं ना, हदीस शरीफ सैकड़ों बार सुनी है, हमारे यहाँ मस्जिदों में भी लिखी होती है या बहुत बार लिखा होता है, नमाज के अंदर रसूलुल्लाह ने आंखों में ठंडक रखी है, देखा कुदरत बोल होता है ना। तो इसका मतलब ये थोड़ा है कि आप जब नमाज पढ़ते हैं तो हुजूर की आंखों में मतलब बर्फ लगाया जाता है या कोई ठंडी चीज लगाए, ये मतलब नहीं है। मुहद्दिसीन फरमाते हैं इससे मतलब ये है कि जब उम्मती सजदा करता है ना, तो हुजूर आज भी गुंबद खजरा में रहते हुए खुशी से झूमने लगते हैं कि मेरे उम्मती ने मेरे मेराज के लाए हुए तोहफे की कदर की और उसने सर सजदे में रख दिया। हुजूर बड़े खुश होते हैं और हुजूर की खुशी हुजूर की ठंडक है। तो ये किससे खुश होते हैं? आपसे और हमसे, जब हम नमाज पढ़ेंगे। और हुजूर ने जब से दुनिया में तशरीफ लाए ना, तब से लेकर आखिरी वक्त तक, और आखिरी वक्त में जब हुजूर को कब्र अनवर पे रख दिया गया, उस वक्त भी और आज भी मुहद्दिसीन कहते हैं हुजूर आज भी, और जब क़यामत के दिन उठेंगे तब भी, पूरे 50,000 साल का जो दिन क़यामत का दिन होगा ना, उसमें भी हुजूर किसी की फिक्र में नहीं होंगे, सिर्फ एक फिक्र होगी, या रब्बे हबली उम्मती, या रब्बे हबली उम्मती। मैं पूरी जिंदगी से आखिरी में एंड तक जन्नत में जाने तक की बात बता रहा हूँ, हर वक्त हुजूर की ज़बान पर एक ही बात होगी, या रब्बे हबली उम्मती। मैं कहता हूँ जो नबी हमारे लिए इतना सब कुछ, इतना बड़ा दौर, सिर्फ हमें याद करें, हम उम्मती होकर कम से कम इतना नहीं कर सकते कि हम हुजूर की आंखों को ठंडक पहुंचा सके। कोशिश करेंगे आप? ऐसा इंशाल्लाह नहीं चाहिए। जितने किलोमीटर से आया हूं इतने हिसाब से तो बोलो, आएंगे इंशाल्लाह? ऐसा नहीं, जोर से, संदीप पावरफुल हो यार, जोर से बोलो, नहीं बोलो इंशाल्लाह, और जोर से बोलो इंशाल्लाह। इसलिए कि अब इसमें अल्लाह की मशीयत शामिल हो जाएगी। इंशाल्लाह बोलने का मतलब यही होता है कि अल्लाह अपना खास फजल फरमा दे, और वो जब चाहता है ना, यानी शाह मतलब चाहना, और वो जिसको चाह लेता है ना, तो फिर क्या से क्या बना देता है। तो नमाजी बनाना उसके लिए मुश्किल नहीं, वो तौफीक देता है तो उसके घर में जरूर आने की तौफीक देगा। अब आपका वक्त काफी हो चुका है, और अगर ज्यादा देर हो गई हो तो फिर माज़रत चाहता हूँ, अल्लाह ताला मुझे आपको सबको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। बोलने सुनने सुनाने में अगर कोई बात की कमी रह गई हो, गलती हो गई हो, भूल हो गई हो, अल्लाह अपने फजल से माफ़ फरमाए। और जिन लोगों ने खास करके मोहम्मद हनीफ भाई, सोहेल भाई, जलालुद्दीन बापू और गाँव के जो अतराफ अफनाफ के सेठ लोग या जितने भी ताउन करने वाले, जिन्होंने जिस तरह से भी हिस्सा लिया, और अभी जो आप इफ्तिताम है तो आपने भी हिस्सा लिया आकर ही सही, तो अल्लाह ताला आपको हमको सबको अपने खास फजल से बहरावर फरमाए, अपनी खास नेमतों से सरफराज फरमाए। अल्लाह ताला जिंदा भी रखें तो हुजूर का सच्चा और पक्का मुहिब बनाकर जिंदा रखें, हुजूर के अहले बैत और सहाबा का मुअद्दब बनाकर जिंदा रखें, इमाम इश्क मोहब्बत के तरीके कार पर जिंदा रखें, और जब दुनिया से जाएं तो हमारी ज़बान पर जारी हो अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत के दिन हुजूर की शफ़ाअत व मुलाकात नसीब फरमाएं, और जीते जी बार बार अपने खास फजल से हमें काबा शरीफ और मदीना शरीफ के हाज़िरी नसीब फरमाएं, वहाँ बाअदब रहने की तौफीक अता फरमाएं, और अगर हुजूर करम फरमाएं
अल्लाह फजल फरमाए तो जीते जी सुनहरी जालियों के सामने खड़े हो जाएं, हुजूर की बारगाह में अर्ज करें जो इमाम ने कहा है आँख अता कीजिए उसमें ज़िया दीजिए, जलवा करीब आ गया तुम पे करोड़ों दरूद, हुजूर अपने खुसूसी दीदार से माला माल फरमाएं। आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।